ये है हॉरर स्टोरीज चैनल और आप देख रहे हैं हैदरवाइज। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी अंबर नागमारिया की 25वीं किस्त कातिल की तलाश का मुकम्मल हिस्सा। अर्जंग ने जहरीले नाग को बांसुरी पर लगा दिया। वो जिस वक्त बांसुरी बजाता, नाग अपनी पटारी में से निकलकर बांसुरी की तरफ आना शुरू कर देता। फिर वो बांसुरी बजाना रोक देता तो सांप उसके गिर्द चक्कर लगाने लगता। अर्जंग यही चाहता था। जब उसके सामने चीन के वली अहद शहजादे और शहनशाह फमांचू के बेटे को हलाक करने के लिए मैदान साफ था, तो अगर उसे किसी का इंतजार था तो वो कमाला औरत थी, जिसे उसने मलका के खास महल में कनीज बनने के लिए रवाना किया था। कमाला मकार और चालाक औरत थी। उसने किसी न किसी तरह चीन की मलका तक रसाई हासिल कर ली थी। वो मलका के शाही हरम में पहुंच गई। उसने एक ऐसी औरत की सिफारिश डलवाई जिसकी मलका बड़ी इज्जत करती थी। कमाला ने महल में जाते ही थोड़ी दिनों में मलका की ऐसी खिदमत की, वो कमाला के गुण गाने लगी। कमाला ने मलका पर जाहिर कर दिया कि वो उसकी सबसे ज़्यादा हमदर्द और वफादार कनीज है। उसने वलीयत शहजादे को भी अपना कर लिया। वो हर वक्त नन्हे शहजादे को लिए फिरती। एक रोज़ अर्जंग के पास आई और कहने लगी, अर्जंग, आधा काम हो गया, मैंने मलका की खुशनुदी हासिल कर ली। इस वक्त मलका मुझ पर बड़ा भरोसा करने लगी है। वलीयत के सिलसिले में मलका किसी पर भरोसा नहीं करती, लेकिन वो मुझ पर भरोसा करती है। मैं घंटों शहजादे के कमरे में शहजादे को अपनी गोद में लिए खिलाती रहती हूँ। अर्जंग ने खुश होकर कहा, यह तो बड़ी अच्छी बात है, तुमने मुझे खुशखबरी सुनाई है। कमाला ने कहा कि उसे जहरीली बांसुरी दे दी जाए ताकि वो उसे शहजादे के पास जाकर बचाया करे, ताकि जहरीला सांप उसके कमरे में आकर उसे हलाक कर दे। अर्जंग ने कमाला को बांसुरी दे दी और कहा, यह एक अमानत है जो मैं तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, इसे संभाल कर रखना। इसको इस्तेमाल करने से पहले सोच लेना। इसे शहजादे के कमरे में जाकर दिन में कम से कम 10-15 बार ज़रूर बजाना। इसके बाद जब तुम्हें यकीन हो जाए कि बांसुरी की आवाज़ महल के बाहर जा सकती है तो मुझे आकर खबर कर देना। फिर मैं सांप लेकर वहाँ पहुँच जाऊँगा और यूँ हम चीन के बादशाह से हुन कबीले के लोगों का बदला लेंगे। कमाला ने बांसुरी छुपाते हुए कहा, अब मैं तुम्हें इतला करने आऊँगी कि सांप लेकर आ जाओ, मैं तुम्हारी राह देखूंगा। कमाला अर्जंग से रुखसत होकर सीधी मलका के हरम में पहुंच गई। उसने जाते ही शहजादे के पास बैठकर बांसुरी बजाना शुरू कर दी। शहजादा बांसुरी की आवाज़ सुनकर बड़ा खुश हुआ और उसे पकड़ने की कोशिश करने लगा। इतने में साथ वाले कमरे में मलका तक भी बांसुरी की आवाज़ पहुंच गई। वो भी शहजादे के पास आ गई। उसने देखा कि कमाला कनीज शहजादे के पास बैठी बांसुरी बजा रही है और वो उसे बड़ा खुश होकर सुन रहा है। कमाला ने मलका को अंदर आते देखा तो अदब के साथ उठकर सलाम किया। मलका ने हाथ के इशारे से पूछा, ये बांसुरी तुमने कहाँ से ली कमाला? कमाला ने झुककर कहा, मलका सलामत, मेरी बहन अपने गाँव गई थी, वहाँ एक मेला लगा था जहाँ से वो बांसुरी खरीद लाई। मैंने उससे शहजादा के लिए ये बांसुरी ले ली कि इसे बजाऊंगी तो शहजादा खुश हुआ करेगा। देखिए शहजादा बांसुरी की आवाज़ सुनकर कितना खुश हो रहा है। मलिका ने कहा, हाँ मैंने देखा है, शहजादा बहुत खुश हुआ है। मुझे भी खुशी हुई है कि तुम शहजादे का, मेरे प्यारे बेटे का इतना ख्याल रखती हो। कमाला ने कहा, मलका सलामत, शहजादा मुझे उतना ही प्यारा है जितना आपको उससे प्यार है। मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि शहजादा हमेशा खुश रहे, यही वजह है कि मैं ये सुरीली बांसुरी लेकर आई हूँ। मलिका ने खुश होकर कमाला को इनाम इकराम दिया। अब मकार औरत कमाला ने अपना असूल बना लिया ये, और दिन में 2-3 बार वो शहजादा वलीयत के कमरे में जाती और उसे बांसुरी बजाकर सुनाती। वो देर तक वहाँ बैठी बांसुरी बजाती रहती। वो चाहती थी कि वलीयत शहजादा बांसुरी की आवाज़ को पहचानने लग जाए, और अगर इस आवाज़ के बाद वो सांप को देखे तो शोर न मचा सके। उधर ये हो रहा था और दूसरी तरफ वर्षा तालाब वाले गार में छुपी हुई थी, क्योंकि शहजादे पर कातलाना हमले के बाद बादशाह ने वर्षा की जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी का खास हुक्म दे रखा था और फौज उसकी और अर्जंग की तलाश में थी। अर्जंग तो जोगी बाबा का भेस बदलकर शहर में सांपों के कांटे की दुकान खोलकर बैठ गया था। उसने कमाला को तो बांसुरी दे दी थी और अब वली अहद की मौत का इंतजार कर रहा था। मारिया भी चीन के दारुल हुकूमत की तरफ चली आ रही थी। एक रोज वो दारुल हुकूमत कहते के इलाके में दाखिल हो गई। रात हो गई थी, उसे प्यास लगी हुई थी। वो शहर से बाहर एक टीले के पास तालाब देखकर रुक गई। ये वही तालाब था जिसके पहलू वाले गार में वर्षा छुपी हुई थी और जिसे आधी रात के बाद अर्जंग खाना देने आया करता था। मारिया ने चारों तरफ देखा। उसे जब इत्मीनान हो गया कि वहाँ कोई नहीं है तो वो घोड़े से नीचे उतर आई। नीचे उतरते ही घोड़ा जाहिर हो गया। मारिया उसे लेकर तालाब के पास आ गई। घोड़े ने जीभ भरकर तालाब का पानी पिया। मारिया ने भी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई। अब वो सोचने लगी कि रात कहाँ बसर की जाए। शहर में उसका कोई भी जानने वाला नहीं था।
اس کے لیے سارا شہر اجنبی تھا۔ اس کا خیال تھا کہ رات کے وقت وہ اجنبی شہر میں کہاں جا کر ماری ماری پھرے گی، بہتر ہے کہ وہ رات شہر سے باہر کسی جگہ بسر کر دے اور صبح کے وقت شہر میں داخل ہو تاکہ اسے معلوم ہو سکے کہ وہ کیا کچھ کر سکتی ہے اور وہ کیا کچھ نہیں کر سکتی۔ اس خیال کے بعد اس نے رات بسر کرنے کے لیے جگہ کی تلاش شروع کر دی۔ رات کا اندھیرا چھا رہا تھا، چاند اس اندھیرے کو دور کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ چاند کی ہلکی ہلکی روشنی ٹیلوں، تالاب اور میدانوں میں پھیلی ہوئی تھی۔ دور ماریا کو شہر کے تھے کہ دھیمی دھیمی روشنیاں جھلملاتی نظر آ رہی تھی۔ گھوڑے کو ایک جگہ باندھ کر خود ٹیلے کی طرف آ گئی۔ اسے کسی ایسی جگہ کی ضرورت تھی جہاں اسے کوئی پریشان نہ کر سکے۔ اس نے ٹیلے کے دامن میں پتھروں کے پاس سونے کے بارے میں سوچا، پھر وہ آگے بڑھ گئی۔ ایک جگہ اسے جھاڑیاں دکھائی دیں۔ وہ ایک جھاڑی کے پاس چلی آئی۔ وہ کسی ایسی چھپی ہوئی جگہ میں رات کاٹنا چاہتی تھی جہاں اسے کوئی دیکھ نہ سکے۔ جھاڑیوں کو ہاتھ سے ادھر ادھر ہٹا کر دیکھنے لگی۔ اچانک ایک جھاڑی کو اس نے پرے ہٹایا تو وہ نیچے زمین پر گری پڑی معلوم ہوا کہ کسی نے ان جھاڑیوں کو پتھروں کے اوپر ہاتھ سے چپکا رکھا ہے۔ وہ زمین میں اگی ہوئی جھاڑیاں نہیں ہیں۔ ماریا بڑی حیران ہوئی کہ یہ کسی نے ایسا کیا ہے، اور اگر ایسا کیا ہے تو کیوں کیا ہے؟ کسی کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ اس ویرانے میں پتھروں میں جھاڑیاں توڑ کر چپکا دے؟ ماریا کے دل میں اس راز کو حل کرنے کا شوق پیدا ہوا اور اس نے جھاڑیوں کو ادھر ادھر ہٹانا شروع کر دیا۔ اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا کہ وہاں غار کا ایک چھوٹا دروازہ ہے جس کے آگے پتھر رکھے ہوئے ہیں۔ ماریا نے ایک پتھر اٹھا کر اندر جھانک کر دیکھا، اندر اندھیرا تھا۔ ماریا نے سوچا کہ غار خالی ہے اور سونے اور رات بسر کرنے کے لیے اس سے اچھی جگہ اور کوئی نہیں۔ خدا کا نام لے کر غار کے اندر داخل ہو گئی۔ غار میں داخل ہونے کے بعد اس نے غار کے منہ پر دوبارہ پتھر رکھ دیا اور باہر ہاتھ نکال کر آگے جھاڑیاں زمین پر سے اٹھا کر پھیلا دی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے اندر کوئی عورت چھپی ہوئی ہے جسے ارجنگ نام کا آدمی رات کو کھانا دینے آتا ہے۔ ماریا نے اسی وقت زمین پر چادر بچھائی اور لیٹ گئی۔ اب وہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ اونگنے لگی۔ اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ اسے یوں محسوس ہوا کہ کوئی زور سے کھانسا ہو۔ وہ جلدی سے اٹھ کر دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے باہر سے کوئی غار کے منہ سے جھاڑیاں اور پتھر ہٹا رہا ہے۔ ماریا چوکس ہو کر ہوشیار ہو گئی۔ پھر کسی نے باہر سے دیوار کے منہ پر سے پتھروں کو ہٹا دیا۔ چاندنی اندر غار میں آنے لگی۔ چونکہ وہ غائب تھی اس لیے اسے تو کوئی دیکھ نہ سکا، مگر ماریا نے دیکھا کہ باہر سے منگول اور ہن کوم جیسے چہرے والا ادھیڑ مگر مضبوط آدمی غار کے سوراخ میں سے اندر آنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ماریا پریشان ہوگی کہ وہ کیا کرے، اندر بھاگے یا باہر جائے۔ اتنے میں ارجن غار کے اندر آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ورشا کے لیے روٹی اور دودھ پکڑا ہوا تھا۔ ماریا نے اپنا سانس روک لیا اور دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ ارجن غار کے اندر آ کر باہر ہاتھ ڈال کر پھر سے پتھر غار کے منہ پر جمانے لگا اور جھاڑیاں وغیرہ چپکانے لگا۔ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد وہ دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ماریا کے قریب سے ہو کر آگے نکل گیا۔ ماریا بڑی حیران ہوئی کہ یہ شخص اس غار میں کیا کرنے آیا اور کس سے ملنے آیا ہے۔ کیا کوئی دوسرا شخص غار میں چھپا ہوا ہے؟ ماریا کی نیند اچاٹ ہو گئی اور ارجن کے پیچھے پیچھے غار میں چل پڑی۔ ارجن غار میں ایک طرف گھوم گیا، ماریا بھی اس کے ساتھ ہی گھوم گئی۔ اچانک ماریا کا پاؤں ایک پتھر سے ٹکرا گیا اور پتھر لڑک کر دور جا گرا۔ ارجن ایک دم رک گیا۔ وہ حیرانی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا پیچھے کہ اس کا تعاقب کون کر رہا ہے، یہ پتھر کس نے گرایا ہے۔ وہ لپک کر اس جگہ آیا جہاں ماریا کے پاؤں سے ٹھوکر کھا کر پتھر گرا تھا۔ ماریا جلدی سے پیچھے ہٹ گئی۔ ارجن نے جیب سے پتھر نکال کر ان کی چنگاریاں روشن کی اور بڑے غور سے پتھروں کو دیکھنے لگا، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ ماریا ضرور ایک طرف ہٹ کر کھڑی تھی، لیکن وہ ارجن کو نظر ہی نہیں آ رہی تھی کیونکہ وہ غائب تھی۔ ارجن نے ادھر ادھر دیکھا، ذرا غار میں پیچھے تک بھی گیا۔ پھر جب اسے اطمینان ہو گیا کہ غار میں اس کے سوا اور کوئی نہیں اور پھر اتفاق سے گر پڑا ہے پتھر، تو وہ آگے چل پڑا۔ ماریا دیوار کی اوٹ سے نکل کر پھر اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہو گئی۔ آخر ارجن اس جگہ پر آ گیا جہاں سے اس نے زمین کھود کر غار کے اندر ایک غار بنایا تھا۔ یہاں اس نے ایک پتھر اٹھا کر دیوار کے ساتھ ٹھک ٹھک کیا۔ کسی نے اندر سے بھی اسی طرح پتھر بجا کر ٹھک ٹھک کی اور پھر ارجن نے آواز دی، ورشا باہر آ جاؤ۔ اندر سے ورشا نے آواز دے کر پوچھا، یہ تم ہو ارجن؟ ہاں یہ میں ہوں ارجن۔ اس کے ساتھ ہی ورشا نے اندر سے پتھر اٹھایا اور باہر نکل آئی۔ ماریا نے دیکھا کہ ایک ادھیڑ عمر کی عورت ہاتھ میں جلتی ہوئی موم بتی لیے باہر آ کر کھڑی ہو گئی۔ ورشا نے موم بتی زمین پر رکھ دی۔ غار میں روشنی ہو گئی اور ارجن نے روٹی نکال کر ورشا کے آگے رکھ دی۔ لو ورشا، کھانا کھا لو، کل میں تمہارے لیے بھنا ہوا گوشت لاؤں گا۔ ورشا نے کہا، ارجن آخر کب تک میں اس غار میں قید رہوں گی؟ میں تو یہاں سے تنگ آ گئی ہوں، خدا کے لیے مجھے اس غار سے باہر نکال کر لے جاؤ۔ ارجن نے کہا، ورشا حالات ابھی بہت خراب ہیں۔ شہنشاہ فمانچو کے پاس سپاہی تمہیں تلاش میں جگہ جگہ چھاپے مار رہے ہیں۔ اگر کسی کو بھی تمہاری بھنک پڑ گئی تو تمہاری لاش کتوں کے آگے ڈال دی جائے گی۔ عقل مندی اسی میں ہے کہ جب تک حالات ٹھیک نہیں ہوتے تم اسی جگہ چھپی رہو۔ جو ہی مجھے موقع ملا میں اسی وقت تمہیں یہاں سے نکال کر لے جاؤں گا۔ ورشا نے کھانا کھاتے ہوئے کہا، جب تک حالات اچھے ہوں گے اس وقت تک شاید میں اسی جگہ دم گھٹنے سے مر جاؤں گی۔ ارجن کہنے لگا، باہر بھی تم زندہ نہیں رہ سکو گی، باہر موت تمہاری تلاش میں پھر رہی ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اپنی جان بچا کر اس غار میں کچھ روز اور چھپی رہو۔ ورشا نے
तंग आकर कहा, इससे तो बेहतर यही है कि मैं बाहर निकलकर चीन से फरार होने की कोशिश करूं। अगर पकड़ी जाऊं तो मर जाऊं, अगर भाग जाऊं तो कम से कम इस गार की जिंदगी से तो निजात मिले। अर्जंग बोला, बाहर मौत ही मौत है वर्षा, चीन की सरहदों को तुम पार नहीं कर सकती। दीवारें चीन के एक एक चप्पे पर सिपाही गश्त कर रहे हैं और जंगलों, मैदानों और बस्तियों में भी फौज के दस्ते तुम्हारी तलाश में गश्त करते फिर रहे हैं। एक दफ़ा तुमने बाहर कदम रखा तो तुम फौरन पकड़ी जाओगी। इसलिए मेरा मशवरा यही है कि हालात सुधरने तक इसी जगह बैठी रहो, वरना मेरी तरफ से तुम बेशक अभी चली जाओ। वर्षा ने कहा, अगर तुम छुप सकते हो और भेस बदल कर इस शहर में दुश्मनों के दरमियान रह सकते हो तो मैं क्यों नहीं रह सकती। अर्जंग ने कहा, मैं मर्द हूँ वर्षा, मैं 100 भेस बदल सकता हूँ। तुम औरत हो, तुमने अगर भेस भी बदला तो पकड़ी जाओगे। वर्षा ने पूछा, अच्छा इस बात को छोड़ो, मेरी किस्मत में जो होगा मैं सह लूंगी। तुम ये बताओ कि तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारी साजिश किस मुकाम तक पहुंची। अर्जंग ने अचानक एक तरफ देखा और असल उस वक्त मारिया ने जोर से अपना एक कान खुजाया था और उसकी आवाज़ अर्जंग ने सुन ली थी। वर्षा ने पूछा, किसको देखने की कोशिश कर रहे हो। अर्जंग ने कहा, मुझे शुबा है कि हमारे अलावा भी इस गार में कोई है। वर्षा हैरानी से बोली, क्या तुम सच कह रहे हो। अर्जंग ने कहा, हाँ वर्षा, इससे पहले जब मैं तुम्हारे पास आ रहा था तो मेरे पीछे एक पत्थर आकर गिरा था। मैंने देखा तो कोई नहीं था, अब ऐसा लगता है कि मुझे किसी के कपड़ों के घिसने की आवाज़ें आ रही हैं। वर्षा बोली, अगर बाहर से गार का मुंह बंद था तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि अंदर कोई आ जाए। क्या गार का मुंह बंद था? झाड़ियाँ और पत्थर उसी तरह लगे हुए थे। अर्जंग ने कुछ सोचकर कहा, कभी लगता है कि गार का मुंह उसी तरह बंद था जिस तरह के मैं बंद करके गया था, और किसी वक्त शक पड़ता है कि झाड़ियाँ एक जगह से हिली हुई थी। वर्षा ने कहा, हाय मैं मर गई, ये तुम क्या कह रहे हो। अगर किसी ने मुझे यहाँ देख लिया तो मैं मर जाऊंगी, फिर मुझे दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती। दुश्मन के सिपाही बड़े आराम से मुझे पकड़कर ले जाएंगे। अर्जंग ने कहा, मैं उठकर जरा अपना इत्मीनान कर लूँ। अर्जंग उठकर इधर उधर टटोलने और देखने लगा। मोमबत्ती उसने एक हाथ में पकड़ रखी थी। मारिया पर मुसीबत आ गई। वो कभी इधर होने लगती और कभी उधर होने लगती। उसे ये भी डर था कि कहीं उसके लगने से कोई पत्थर न गिर पड़े, कहीं कोई आवाज़ पैदा न हो जाए। अर्जंग मोमबत्ती लेकर जाता और दूसरी तरफ हो जाती। अगर वो चाहती तो पत्थर मारकर उसे गिरा सकती थी, मगर वो ये मालूम करना चाहती थी कि वो कौन लोग हैं, वर्षा नाम की औरत इस गार में क्यों छुपी हुई है और वो किस के खिलाफ साजिश कर रहे हैं, और बादशाह की फौज वर्षा के पीछे क्यों लगी है। आखिर जब अर्जंग ने गार को खूब अच्छी तरह टिटोल टिटोल कर देख लिया और जब उसे इत्मीनान हो गया कि वहाँ कोई दूसरा आदमी मौजूद नहीं है, तो वो वर्षा के पास आकर बैठ गया। उसने मोमबत्ती पत्थरों पर रख दी। वर्षा की भी जान में जान आई। मेरा वहम था वर्षा, यहाँ हमारे सिवा और कोई नहीं, तुम आराम से खाना खाओ। शुक्र है देवताओं का, मेरी तो तुमने ये कहकर जान निकाल दी थी कि गार में कोई और आदमी भी मौजूद है। अर्जंग ने कहा, मैं भी हैरान था कि मुझे ऐसा ख्याल क्यों कराया, यहाँ तो हमारे सिवा और कोई भी नहीं आ सकता। वर्षा आराम से रोटी खाने लगी। खाना खाने के बाद दूध पीकर उसने अर्जंग से पूछा, अच्छा आप बताओ कि तुमने वलीयत के खिलाफ अब कौन सी साजिश की है। अर्जंग ने कहा, ये मैं तुम्हें तुम्हारे कान में बताऊंगा। अगरचे कि मैंने गार में हर तरह से इत्मीनान कर लिया है, लेकिन फिर भी मैं शकी मिजाज आदमी हूँ। मैं सरगोशी में बात करूंगा, लाओ अपना कान इधर लाओ। वर्षा ने कान अर्जंग के करीब किया और अर्जंग ने उसके कान में बांसुरी वाला सारा किस्सा बयान कर दिया। मारिया झुककर उनके करीब हो गई, मगर वो सिवाय बांसुरी के लफ्ज़ के और कुछ न सुन सकी। उसके करीब आते ही अर्जंग ने मारिया के सांस को अपने चेहरे पर महसूस किया। उसने तड़प कर पूछा, वर्षा ये तुम सांस ले रही हो। वर्षा ने कहा, हाँ मैं सांस ले रही हूँ। अगर मैं सांस ना लूँ तो जिंदा कैसे रहूँगी। लेकिन तुम्हारा सांस मुझे अपने कान के करीब क्यों महसूस हुआ। वर्षा हंस पड़ी, तुम पागल हो गए हो। हालांकि गार की कैद में मैं रही हूँ और दिमाग तुम्हारा ख़राब हो गया। ये कैसे हो सकता है कि एक ही वक्त में दो जगहों पर मैं सांस ले रही हूँ। अर्जुन ने कहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये क्या हो रहा है। हालांकि मैंने साफ साफ किसी का सांस अपने गाल पर मस होते हुए महसूस किया है। वर्षा ने कहा, तुम आज ही जाकर किसी हकीम से अपने दिमाग का इलाज कराओ। बहरहाल मैंने सब कुछ सुन लिया है। मैं तुम्हारी साजिश के बारे में बड़ी खुश हूँ और तुम्हारे दिमाग की दाद देती हूँ। तुमने वाकई बड़ी समझदारी से काम लिया है। मुझे यकीन है कि इस दफ़ा हम अपनी साजिश में नाकाम नहीं रहेंगे और अपने दुश्मन का गला घोंट देंगे। अर्जुन ने कहा, ज़रूर ज़रूर, बांसुरी हमारे लिए बड़ा काम करेगी। बांसुरी की साजिश बड़ी कामयाब होकर रहेगी। वर्षा ने पूछा, क्या ये तुम्हारा ख्याल था? अर्जुन बोला, तो और किसका? तुम मुझे क्या समझती हो? मैं इंतहाई अक्लमंद और चालाक आदमी हूँ। वर्षा ने कहा, ये तो मैं भी जानती हूँ कि तुम एक चालाक आदमी हो, लेकिन अक्लमंद भी होगे इस पर मुझे शुबा है। अर्जुन कहने लगा, तुम मुझसे जलती हो। वर्षा बोली, अगर तुम अक्लमंद होते तो कभी ये शक न करते कि इस गार में कोई और भी है, या ये कि तुम्हारे करीब आकर कोई सांस ले रहा है। अर्जुन ने गहरा सांस लेकर कहा, वर्षा मैं तुमसे झूठ नहीं बोला। मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैंने खुद किसी के सांस को अपने चेहरे पर महसूस किया है। वर्षा जोर से कहका लगाकर हंस पड़ी। तुम जागते हुए भी ख्वाब देखते हो। अर्जुन ने कहा, नहीं वर्षा, मैं ख्वाब नहीं देख रहा, मैं तुम्हें सच कह रहा हूँ। मैंने किसी के सांस को महसूस किया था। ये तुम्हारा वहम भी हो सकता है मेरा वहम हो। मारिया बड़ी हैरान हुई कि ये शख्स जिसका नाम अर्जुन था किस कदर चालाक आदमी है, अपनी बात पर अड़ा हुआ है। अगरचे वो ठीक कह रहा है और उसने वाकई अपने चेहरे पर मारिया के सांस को ठीक महसूस किया था।
मारिया उसके बिल्कुल करीब झुककर बातें सुनने की कोशिश कर रही थी, मगर वो इस बात पर थी कि अर्जंग किस कदर साबित कदमी से अपनी बात पर अड़ा हुआ था। वो उसकी अयारी पर बड़ी हैरान हुई। अर्जंग ने उठते हुए कहा, अच्छा अब मैं चलता हूँ, तुम आराम करो। अगर गार के अंदर कैद में पड़े रहने को तुम आराम कहते हो तो मैं आराम करती हूँ। तुम मौत के मुंह से दमन बचाकर यहाँ लेटी रहो। वर्षा, बाहर मौत तुम्हारी राह देख रही है, इसको गनीमत जानो इस जिंदगी को, और चुपचाप पड़ी रहो। इसके सिवा और कर भी क्या सकती हूँ, मैं कल फिर आऊँगा। इतना कहकर अर्जंग उठा और वर्षा मोमबत्ती लेकर गार के अंदर चली गई। गार के अंदर जाकर उसने गार के मुंह को अंदर से पत्थर रखकर अच्छी तरह बंद कर दिया और अर्जंग ने भी बाहर से पत्थर लगा दिया। फिर वो गार से बाहर निकल गया। बाहर से उसने भी गार के मुंह पर पत्थर और झाड़ियाँ चिपका दी। गार में मारिया अकेली रह गई। गार के अंदर जो गार था उसमें वर्षा बड़े आराम से लेटी हुई थी। मारिया खामोशी से एक तरफ पत्थरों पर बैठ गई। वो सोचने लगी कि क्या करे। उसे उन दोनों की बातों से इतना तो मालूम हो गया था कि वो शहंशाह चीन के खिलाफ कोई खौफनाक साजिश कर रहे हैं, मगर वो साजिश क्या है इसके बारे में मारिया को कुछ मालूम न था। अर्जंग और वर्षा ने सरगोशी में जो बात की थी उसमें मारिया ने सिर्फ बांसुरी का एक लफ्ज़ सुना था। बांसुरी को वो शहंशाह के खिलाफ किस तरह इस्तेमाल कर रहे थे, मारिया बेखबर थी। उसने ये भी सोचा कि हो सकता है ये लोग वली शहजादे के अगवा या कत्ल करने के बारे में खिचड़ी पका रहे हों। सवाल ये था कि मारिया बादशाह या मलका को साजिश से बाखबर भी कर दे तो क्या होगा। जाहिर है वली अहद को तो पहले ही बड़ी एहतियात, हिफाजत और कड़े पहरे में रखा गया होगा। जब तक मालूम ना हो कि साजिश किस किस्म की हो रही है, मलका या बादशाह को आगाह करना बेकार था। अगर मारिया बादशाह को वली अहद के खिलाफ होने वाली साजिश से आगाह भी कर दे तो ज़्यादा से ज़्यादा वो यही करेगा कि वली अहद की हिफाजत के इंतजाम ज़्यादा सख्त कर देगा। असल सुराग तो इस बात का लगाना है कि ये साजिश क्यों हो रही है, कहाँ हो रही है, कौन कौन इसमें शामिल है और इस खतरनाक और कातिल मंसूबे पर कब से अमल शुरू हो रहा है। मारिया गार में पत्थर के ऊपर बैठी यही सोचते सोचते ऊँघने लगी। वो सो गई। कुछ देर सोने के बाद उसकी आंख खुल गई। उसने देखा वर्षा गार के अंदर में से मोमबत्ती हाथ में लिए बाहर निकल रही थी। मारिया बड़ी हैरत से उसे देखने लगी। वर्षा ने बाहर आकर मोमबत्ती एक पत्थर पर रख दी और उसके बाद कुछ तलाश करने लगी। कुछ देर हाथ पांव मारने के बाद उसने मोमबत्ती उठाई और दोबारा तहखाने में चली गई। मारिया हैरान थी कि वो क्या चीज़ ढूंढने मार आई थी। मारिया ने सोचा क्यों ना वो इस औरत को काबू करके इसे असलियत जान ले। ये औरत बड़ी आसानी से उसके काबू में आ सकती थी। फिर उसने सोचा कि यह बड़ी मकार औरत है, हो सकता है कि उसके पास कोई मोहलिक हथियार भी हो। मारिया अभी सोच ही रही थी कि गार के दरवाजे पर किसी ने ठक ठक की। किसी ने बाहर से गार के मुंह पर रखा हुआ पत्थर हटा दिया। मारिया ने देखा कि बाहर दिन निकल आया था। वो एक तरफ हटकर खड़ी हो गई। वही आदमी यानी अर्जंग फिर से अंदर आ रहा था। वो घबराया हुआ था। उसने गार में आते ही अंदर से दहाने पर पत्थर रखा और तहखाने के पास आकर वर्षा को आवाज़ दी, वर्षा वर्षा। वर्षा बड़ी तेजी से तहखाने में से बाहर निकल आई। क्या बात है अर्जंग? अर्जंग ने कहा, गजब हो गया वर्षा, मेरे खास जासूस ने खबर दी है कि बादशाह को इस रिहाइशगाह का पता चल गया है और सिपाही तुम्हारी तलाश करने के लिए महल से निकलकर इधर को दौड़े चले आ रहे हैं। जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकल चलो। वर्षा घबरा गई। वर्षा ने कहा, बड़ी बुरी बात हुई, जहाँ से निकलकर मैं कहाँ जाऊँगी? तुम जल्दी से यहाँ से निकलो, बाद में देख लेंगे, तुम इस वक्त यहाँ से निकलो। और उसी वक्त वर्षा अर्जंग के साथ गार से बाहर निकल आई। मारिया भी उनके पीछे पीछे आ गई। अर्जंग ने वर्षा को घोड़े पर बिठाया और घोड़े को एड़ लगाकर एक तरफ दौड़ पड़ा। मारिया भी घोड़े पर सवार हुई और अर्जंग के पीछे चल पड़ी। अभी वो निगाह से ओझल ही हुए थे कि फौज का एक दस्ता गार के सामने आज मौजूद हुआ। उन्होंने गार के बाहर घेरा डाल दिया। 10-12 सिपाही तलवारें निकालकर गार के अंदर चले गए। उन्होंने गार का एक एक कोना छान मारा, मगर वर्षा वहां होती तो न मिलती। फौज नाकाम होकर वापस चली गई। उस वक्त तक अर्जंग वर्षा को लेकर शहर की हदूद से काफ़ी दूर निकल चुका था। मारिया ने भी उनके पीछे पीछे अपना घोड़ा लगा रखा था। वो ये मालूम करना चाहती थी कि ये दोनों कहाँ जाकर छुपते हैं और वली अहद के खिलाफ अब कौन सी साजिश तैयार कर रहे हैं। दिन चढ़ आया था। मैदानों और इर्द गिर्द के ऊंचे ऊंचे टीलों पर सफ़ेद धूप खूब चमक रही थी। अर्जंग वर्षा को लिए घोड़ा दौड़ाए चला जा रहा था। मारिया भी पीछे पीछे जा रही थी। इसी तरह दौड़ते दौड़ते उन्हें दोपहर गुजर गई। अब वो एक चटियल मैदान को अबूर करके एक ऐसे इलाके में आ गए थे जहाँ जगह जगह बेशुमार चीड़ के दरख्त उगे हुए थे। अर्जंग को एक जगह छोटी सी नदी के किनारे रुक गया। उसने नीचे उतरकर वर्षा को भी घोड़े से उतारा और नदी के किनारे झुककर दोनों ने पानी पिया। घोड़े ने भी पानी पिया और घास चरने लगा। अर्जंग और वर्षा पांव फैलाकर घास पर पत्थरों पर टेक लगाकर बैठ गए। मारिया ने दरख्तों के पीछे घोड़ा बांधा, उसके आगे घास डाला, उसे पानी पिलाया और छुपकर दोनों को देखने लगी। अर्जंग और वर्षा कुछ देर आराम करने के बाद वहां से रवाना हो गए। मारिया भी घोड़े पर सवार उनके पीछे चल पड़ी। एक बार तो उसे ख्याल भी आया कि यूं किसी के पीछे मारी मारी फिरती रहेगी। फिर उसने सोचा कि ये एक वली अहद शहजादी की जिंदगी और मौत का मामला है। खुदा ने एक मुद्दत बाद मलका चीन की सुनी थी। उसके घर वली अहद पैदा हुआ था और उसके दिन फिरे थे। फोमांचू जैसे जालिम बादशाह उसकी दिलजोई करने लगा था। अगर शहजादे को कुछ हो गया तो मलका की ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। इसलिए ज़रूरी था कि वो जहाँ तक मुमकिन हो सके शहजादे की ज़िंदगी की हिफाजत करती रहे। मगर वर्षा और अर्जंग चले जा रहे थे। एक जगह
دریا آ گیا۔ ماریا نے سوچا کہ یہ لوگ دریا کو کس طرح پار کریں گے، کیونکہ دریا کے اوپر کسی جگہ کوئی پل نہیں تھا، مگر وہ دریا کے پار نہیں جانا چاہتے تھے۔ دریا کنارے خشک چٹانوں کے پیچھے نشیب میں کسی پرانی سرائے کے کھنڈر تھے۔ ماریا سرائے کے ان کھنڈروں کو پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ ورشا اور ارجن گھوڑوں سے اتر کر اس کھنڈر میں داخل ہو گئے۔ اب وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہو چکے تھے۔ ماریا بھی وہاں پہنچ کر رک گئی۔ اس نے خیال کیا کہ ظاہر ہے یہ لوگ اسی سرائے کے پرانے اور ٹوٹے پھوٹے کھنڈر سے باہر تو ہرگز نہیں جائیں گے، ورنہ وہ ادھر آ کر گھوڑوں سے کیوں اتر جاتے۔ اس نے اپنا گھوڑا ایک جگہ باندھا اور سرائے کے کھنڈر میں داخل ہو گئی۔ یہ اگرچہ کوئی پرانی سرائے تھی، مگر کسی زمانے میں بڑی عالیشان سرائے رہ چکی ہوگی۔ اس کے کھنڈر بتا رہے تھے کہ یہ پہلے وقتوں میں بڑی عظیم و شان سرائے تھی۔ اس کی چار دیواری ڈھہ گئی تھی، ستون برآمدوں میں گرے ہوئے تھے، دیواروں میں شگاف پھٹ چکے تھے، اکثر کمروں کی چھتیں ٹیڑھی ہو گئی تھی۔ ماریا بڑی حیران تھی کہ ارجنگ اور ورشا سرائے کے کھنڈروں میں آ کر کہاں گم ہو گئے۔ وہ انہیں تلاش کرنے لگی۔ ایک جگہ اسے ارجنگ کا گھوڑا بندھا ہوا نظر آیا۔ وہ ایک دیوار کی محراب میں کھڑا جھاڑیوں میں منہ مار رہا تھا، مگر ارجنگ اور ورشا غائب تھے اور کچھ پریشان سی ہو گئی کہ وہ لوگ کہاں چلے گئے۔ ماریا نے ان کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ وہاں سناٹا چھایا ہوا تھا، معلوم ہوتا تھا کہ ادھر برسوں سے کسی انسان کا گزر نہیں ہوا۔ سوچنے لگی کہ یا خدا، دونوں کو زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا، آخر وہ دونوں کہاں غائب ہو گئے۔ کسی طرف سے کسی انسان کے چلنے، کھانسنے یا بات کرنے کی آواز تک نہیں آ رہی تھی۔ وہ کھنڈروں میں گھوم پھر کر پھر اسی جگہ جاتی۔ آخر وہ تھک ہار کر ایک جگہ بیٹھ گئی۔ صاف ظاہر تھا کہ ارجنگ ورشا کو کسی تہخانے کے اندر لے گیا ہے۔ اس تہخانے کا سراغ کیسے لگایا جائے؟ یہ کس طرح معلوم کیا جائے کہ تہخانہ کہاں ہے، اس کا دروازہ کہاں ہے؟ ماریا نے پھر اٹھ کر تہخانے کے دروازے کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ اچانک اس کے کانوں میں ارجنگ کے کھانسنے کی آواز آئی۔ اس نے کان لگا کر سنا۔ آواز ایک جگہ زمین کے اندر سے آ رہی تھی۔ ماریا نے زمین کے ساتھ کان لگا دیے۔ اب اسے ارجنگ کے باتیں کرنے کی ہلکی ہلکی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ دونوں اسی جگہ زمین کے اندر کسی تہخانے میں موجود تھے۔ ماریا ادھر ادھر تہخانے کا دہانہ ڈھونڈنے لگی۔ کمال کی بات یہ تھی کہ اس نے چپا چپا چھان مارا، مگر اسے کہیں بھی تہخانے کا دروازہ دکھائی نہ دیا، حالانکہ وہ وہیں کسی جگہ موجود تھا۔ مجبوراً ناکام ہو کر ماریا ارجنگ کے گھوڑے کے پاس بیٹھ گئی کہ کب ارجنگ تہخانے سے باہر آتا ہے۔ دیر تک وہ انتظار کرتی رہی، مگر کوئی باہر نہ آیا۔ ماریا تنگ آ گئی۔ اس نے پرانی جگہ پر جا کر ایک بار پھر زمین کے ساتھ کان لگا کر آواز سننے کی کوشش کی، مگر اس دفعہ آواز نہیں آ رہی تھی۔ وہ نا امید ہو کر واپس گھوڑے کے پاس آ رہی تھی کہ اس نے ارجنگ کو اینٹوں کے ایک ڈھیر کے پیچھے سے نکلتے دیکھا، گویا تہخانے کا دروازہ اس ڈھیر کے آس پاس کہیں تھا۔ ارجنگ اکیلا تھا، وہ ورشا کو تہخانے میں چھوڑ آیا تھا۔ ماریا تہخانے کی تلاش میں جانے ہی والی تھی کہ اسے خیال آیا کہ کیوں نہ وہ ارجنگ کے مکان کا پتہ چلائے۔ تہخانے کا سراغ تو مل ہی گیا ہے اور وہ یہاں کسی وقت بھی آ سکتی ہے، لیکن ارجنگ کہاں رہتا ہے یہ اسے معلوم نہیں تھا۔ ارجنگ اس عرصہ میں گھوڑے پر سوار ہو کر واپس شہر کی طرف چل پڑا۔ ماریا بھی گھوڑے پر سوار ہوئی اور شہر کی طرف روانہ ہو گئی۔ کافی دیر کے بعد گھوڑ سوار شہر میں داخل ہو گئے۔ ماریا برابر ارجنگ کا پیچھا کر رہی تھی۔ ارجنگ شہر کے بازاروں میں سے ہوتا ایک چھوٹے سے چھتے ہوئے تنگ بازار میں آ گیا۔ ماریا بھی اس کے ساتھ لگی رہی۔ اسی تنگ بازار میں ارجنگ کی دکان تھی، جس کے پیچھے اس کا مکان بھی تھا۔ ایک مکان کی ڈیڑھی میں آ کر ارجنگ گھوڑے سے اتر پڑا۔ نوکر نے اس کا گھوڑا تھام لیا اور ارجنگ مکان کے اندر آ گیا۔ ماریا کے لیے اب یہ پریشانی تھی کہ وہ گھوڑا کہاں باندھے۔ پھر اس نے ارجنگ کے مکان میں داخل ہونے کا خیال چھوڑ دیا۔ اس نے مکان تو دیکھ لیا تھا، چنانچہ وہ واپس پرانی سرائے والے تہخانے کی طرف چل پڑی۔ شہر سے باہر نکلتے اس نے سوچا کہ وہ رات کہاں کھنڈروں میں بھٹکتی پھرے گی، کیوں نہ کسی جگہ رات بھر کے لیے ٹھہر جائے، صبح ہونے پر وہ کھنڈر میں چلی جائے گی۔ اب وہی پرانا بلکہ ہر رات والا سوال سامنے تھا کہ رات کہاں اور کس جگہ بسر کی جائے۔ شہر میں شام کی روشنیاں جھلملانے لگی تھی۔ رات کی آمد تھی۔ ماریا کو بھوک بھی لگ رہی تھی۔ مکانوں کے پاس سے گزرتے ہوئے اسے بھنی ہوئی مچھلی کی خوشبو آ رہی تھی۔ ایک بہت خوبصورت مکان کے پاس جا کر وہ رک گئی۔ اسے کچھ اس قسم کا مکان چاہیے تھا جس کے باغ میں وہ اپنے گھوڑے کو باندھ کر چھپا سکے۔ لوگ اس کا گھوڑا چرا کر لے جاتے تھے۔ یہ مکان کسی امیر آدمی کا مکان معلوم ہوتا تھا۔ چار دیواری کے اندر بڑا خوبصورت اور گنجان درختوں والا باغ تھا۔ ماریا گھوڑے پر سوار ایک ایک قدم گھوڑے کو چلاتی باغ کی چار دیواری میں آ گئی۔ یہاں بہت سی اونچی اونچی جھاڑیاں اگی تھیں۔ ماریا نے ایک جگہ گھوڑے کو باندھ دیا اور خود مکان کے بڑے دروازے کی طرف آ گئی۔ دروازہ کافی بڑا تھا اور اس کا ایک چھوٹا دروازہ بھی تھا۔ ماریا نے دروازے پر زور زور سے ہاتھ مارا اور پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ ایک موٹے تازے پھولے ہوئے پیٹ والے چوکیدار نے جلدی سے دروازہ کھولا اور باہر اپنی فٹ بال جیسی گردن نکال کر تلخ آواز میں بولا، کون بدتمیز دروازہ توڑ رہا ہے؟ ماریا نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کا خیال تھا کہ دروازہ کھلنے پر اسے اتنی جگہ ضرور مل جائے گی کہ وہ اندر داخل ہو سکے، مگر یہ چوکیدار اتنا موٹا تھا کہ اس نے کوئی جگہ ہی نہ چھوڑی تھی۔ اتنے میں چوکیدار نے تڑاک سے دروازہ بند کر دیا۔ ماریا نے دوبارہ آ کر دروازے پر زور سے ہاتھ مارا۔ چوکیدار نے اس دفعہ بڑے غصے سے سر باہر نکالا اور تڑک کر بولا، کہاں ہو تم بدتمیز کے بچے؟ ماریا کو بڑا غصہ آیا کہ یہ موٹا بدتمیز چوکیدار امیر مالک کا بگڑا ہوا ملازم ہے اور اسے خواہ مخواہ گالی دے رہا ہے۔ اسے ضرور مزہ چکھانا چاہیے۔
उसने करीब जाकर बड़े जोर से मोटे चौकीदार के सर पर चपत लगा दी। चौकीदार तो भनचक्का सा रह गया कि ये चपत किसने मारी। अभी वो संभलने भी न पाया था कि मारिया ने उसे गर्दन से पकड़कर बाहर खींच लिया। चौकीदार ऊंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा। मारिया अंदर दरवाजे में दाखिल हो गई। चौकीदार कपड़े झाड़कर जमीन पर से उठा और परेशान होकर दाएं बाएं देखने लगा कि ये कौन जिन भूत था जिसने उसे खींचकर बाहर फेंका था। वो घबराकर जल्दी से मकान के अंदर आ गया और दरवाज़ा जोर से बंद कर दिया। मगर इस अरसे में मारिया मकान के अंदर दाखिल हो चुकी थी। मारिया एक खूबसूरत कमरे के दरवाजे पर आकर रुक गई। ये दरवाज़ा भी अंदर से बंद था। इतने में नौकर अंगूरों और नारंगियों से भरा हुआ तश्त लेकर आया और दरवाजे की रस्सी खींचने लगा। रस्सी के खींचते ही दरवाज़ा अंदर से अपने आप खुल गया। नौकर अंदर दाखिल हो गया। मारिया भी उसके साथ साथ अंदर चली गई। कमरे में एक भैंस जैसी गर्दन वाली मोटी औरत मेज़ पर बैठी खाना खा रही थी। कई नौकरानियां उसकी खिदमत कर रही थी। कोई उसे चम्मच दे रही थी, कोई सालन पर नमक छिड़क रही थी, कोई उसे पंखा झल रही थी। मोटी औरत धड़ाधड़ खाना खाई जा रही थी। मारिया को तो पहले ही भूख लगी थी। उस औरत को वैश्यों की तरह खाना खाते देखकर उसकी भूख भी तेज हो गई। वो चुपके से मेज़ के पास जाकर खड़ी हो गई। थालियों में भुना हुआ गोश्त पड़ा था। मोटी औरत एक एक करके थालियों का गोश्त हड़प कर रही थी। वो एक प्लेट में से बतख की टांग उठाने लगी। मारिया ने हाथ आगे बढ़ाकर पहले टांग उठा ली। उसके हाथ में आते ही बतख की टांग गायब हो गई। मोटी औरत ने जरा गौर से प्लेट में देखा, फिर सर उठाने लगी तो मारिया ने आगे बढ़कर उसे भी उठा लिया। तीतर की गर्दन भी गायब हो गई। अब तो मोटी औरत बड़ी परेशान हुई कि आखिर किस्सा कहानी क्या है, ये बार बार बोटियां कहाँ गुम हो रही हैं। उसने चौथी बार एक थाली में से गोश्त की बोटी उठाने के लिए हाथ बढ़ाया तो मारिया ने वो बोटी भी उठा ली। मोटी औरत ने गुर्राते हुए कहा, हरामी नौकरानियों, ये मेरी बोटियां कौन उठाकर ले जा रहा है। नौकरानियां तो परेशान होकर एक दूसरे का मुंह देखने लगी। मोटी औरत को एक नौकरानी पर शुबा था कि वही उसकी थाली में से बोटी उचक कर ले जाती है। मोटी औरत ने उस नौकरानी को मारना शुरू कर दिया। वो छड़ी से खाल उधेड़ने लगी। नौकरानी की चीखें निकल गईं। मारिया को सख्त गुस्सा आया। उसने हाथ आगे बढ़ाकर मोटी औरत से छड़ी छीन ली और धड़ाधड़ उसे पीटना शुरू कर दिया। मोटी औरत का जिस्म तो आराम करके और आला खाने खा खा कर नरमो नाजुक हो चुका था। उसके बदन पर जो छड़ी पड़ी तो उसकी तो चीख निकल गई। छड़ी नजर नहीं आ रही थी, मारने वाली भी दिखाई नहीं दे रही थी, मगर मोटी औरत की खूब मुरम्मत हो रही थी। उसने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया। तमाम नौकरानियां दहशत ज़दा हो गईं कि आखिर उसे छड़ी के कौन मार रहा है। दूसरे कमरों से और लोग भी वहां आ गए, मगर किसी को पता न चल सका कि उसे पीट कौन रहा था। मारिया ने छड़ी फेंक दी। मोटी औरत का बुरा हाल हो रहा था। लोग उसे उठाकर दूसरे कमरे में ले गए जहां उसका शानदार नरम नरम बिस्तर बिछा हुआ था। उसे बिस्तर पर लिटा दिया गया। मोटी औरत बेहोश हो चुकी थी। मारिया भी उसके साथ ही कमरे में आ गई। ये कमरा बड़ा पुरसुकून था। बिस्तर भी बड़ा नरम नरम था। मारिया का दिल चाहा कि रात इसी बिस्तर पर लेटकर आराम करना चाहिए। एक अरसे से उसे इस किस्म के आरामदेह बिस्तर पर आराम करना नसीब नहीं हुआ था। मारिया ने पाँव से जूती निकालकर मोटी औरत के बदन पर मारना शुरू कर दी। वो तो फिर बिलबिला उठी। नौकरानियां भागी भागी आईं तो मारिया परे होकर खड़ी हो गई। मोटी औरत ने कहा, यहाँ ज़रूर कोई भूत आ गया है। देवता के लिए मुझे यहाँ से लेकर चलो, इस कमरे में नहीं ठहर सकती। एक बुजुर्ग औरत ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, बेटी वांग, ये तुम्हारा वहम है। यहाँ कोई भूत नहीं रहता। तुम आराम करो और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करो। मोटी औरत बोली, चाची मैं सच कहती हूँ, यहाँ ज़रूर कोई भूत है। अरे बेटी, सोने की कोशिश करो, तुम्हें अभी नींद आ जाएगी और सब ठीक हो जाएगा। मोटी औरत ने आंखें बंद कर लीं और सोने की कोशिश करने लगी। उसे सोता देखकर वो औरतें वहाँ से उठकर बाहर चली गईं। मारिया ने सोचा कि उसकी आरामदेह बिस्तर पर सोने की ख्वाहिश तो पूरी ना हो सकी। ये कमबख्त मोटी औरत तो सोने की तैयारी कर रही है। मारिया ने अब के क्या किया कि तपाई पर रखा हुआ पानी का गिलास उठाया और मोटी औरत के मुंह पर फेंक दिया। वो तो हड़बड़ाकर उठ बैठी और खांसने लगी। सारा पानी उसके खुले मुंह में से हलक में चला गया था। वो शोर मचाने लगी। मारिया ने पीछे से आकर उसके सर पर जोर से दोहत्तड़ मारी और वह पलंग पर से लुढ़क कर फर्श पर गिर गई। हाय मैं मर गई, हाय मैं मर गई, मुझे बचाओ, मैं यहाँ नहीं रहूँगी। और ये कहकर मोटी औरत कमरे से भागकर बाहर निकल गई। मारिया ने खुदा का शुक्र अदा किया, वो यही चाहती थी। उसके जाते ही मारिया ने अंदर से कमरे की कुंडी चढ़ाई और बिस्तर पर आराम से लेट गई। अचानक किसी ने दरवाजे को अंदर की तरफ धकेला। मारिया ने उठकर कुंडी खोल दी। वही नौकरानी अंदर आई जिसे मारिया ने बचाया था। मारिया ने कहा, मेरे लिए दूध से भरा हुआ जग लाओ। मैंने तुम्हें मोटी मालकिन के मारने से बचाया था। मैं एक नेक दिल रूह हूँ, तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। मेरे लिए दूध ले आओ, मुझे बहुत भूख लग रही है। नौकरानी चौंक गई कि किधर से आवाज़ आ रही है। मारिया ने उसे फिर तसल्ली दी, घबराओ नहीं और जो कुछ उसने कहा है उस पर अमल करे। नौकरानी को कुछ हौसला हुआ और वो सर झुकाकर बाहर निकल गई। थोड़ी देर बाद वो दूध लेकर वापस कमरे में आ गई। मारिया ने कहा, दूध का प्याला तपाई पर रख दो। मारिया का ख्याल था कि अगर उसने नौकरानी के हाथ से प्याला लिया तो वो डर जाएगी, क्योंकि प्याला मारिया के हाथ में आते ही गायब हो जाता। नौकरानी ने दूध तपाई पर रख दिया। मारिया ने दूध पीकर प्याला वापस तपाई पर रख दिया और कहा, यहाँ बैठ जाओ, ये बताओ कि तुम यहाँ क्या करती हो। नौकरानी फर्श पर पलंग के साथ लगकर बैठ गई।
वो हैरान थी कि बिस्तर पर कोई औरत भी बैठी है और दिखाई भी नहीं दे रही, मगर मारिया की प्यार भरी बातों से उसके अंदर हौसला पैदा हो गया। नौकरानी ने कहा, ए नेक दिलरू, मैं एक गमज़दा औरत हूँ। मेरी सारी उम्र इस मालकिन की खिदमत करते गुजर गई है, मगर मुझे यहाँ से सिवाय रूखी सूखी रोटी के कुछ नहीं मिला। अब मेरी बेटी जवान हो गई है, वो गाँव में है, मुझे उसकी शादी करनी है, मगर मेरे पास फूटी कौड़ी भी नहीं कि मैं खर्च कर सकूँ। मारिया ने पूछा, तुम्हें कितनी रकम चाहिए? नौकरानी कहा, अगर 10,000 सिक्के हों तो मैं अपनी बेटी की शादी करके इस फ़र्ज़ को पूरा कर सकती हूँ, मगर ना कभी इतने पैसे मेरे पास हुए हैं और ना कभी मेरी बच्ची का ब्याह होगा। मारिया ने कहा, तुम फिक्र मत करो बहन, मैं तुम्हारी मदद करूँगी। ऐ नेक दिलरू, अगर तुम मेरी कुछ मदद कर सको तो मैं तुम्हारा एहसान ज़िंदगी भर न भूलूंगी। मारिया कहने लगी, मैं कल सुबह तुम्हें यह रकम अदा कर दूंगी, फिर तुम गाँव जाकर अपनी बेटी की शादी कर लेना। नौकरानी मारिया को दुआएं देती चली गई। मारिया को सख्त नींद आ रही थी, वो सो गई। वो सारी रात बड़ी आराम से सोई रही। सुबह सवेरे उसकी आंख खुल गई, क्योंकि बाहर बाग में मुर्गे बांगे दे रहे थे। उसने उठकर पहला काम यह किया कि अपने कमरे से निकलकर सीधी मोटी मालकिन के कमरे में पहुंच गई। मोटी औरत बड़े मज़े से सो रही थी। मारिया ने जाते उसकी टांग पकड़कर जोर से खींची। मोटी औरत हड़बड़ाकर उठ बैठी। मारिया ने डरावनी आवाज़ बनाकर कहा, सुन ऐ संग दिल मोटी औरत, मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हारा खून लेकर यहाँ से जाऊंगी। मुझे भूतों ने कहा है कि तुम्हारे खून का प्याला भर कर लाऊं, अब तो अपना खून देने के लिए तैयार हो जा। मोटी औरत की तो जान ही निकल गई। उसने लरजती आवाज़ में कहा, मुझ पर रहम करो, मेरी जान न निकालो, मैं मर जाऊंगी, मैं मरना नहीं चाहती। मारिया ने कहा, नहीं नहीं, तुझे मरना होगा, मैं तेरा खून लेने आई हूँ, तुझे अपना खून देना ही होगा। अगर तूने इनकार किया तो मैं दुनिया का सबसे जहरीला सांप तेरे बिस्तर पर छोड़ दूंगी, जो तुझे एक पल में डस देगा और मार डालेगा। मोटी औरत चीख पड़ी, रहम करो, मैं तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ, तुम मेरी जान के बदले जो चाहो मुझसे ले लो, मगर मेरा खुदा के लिए खून मत निकालो, मेरा खून निकला तो मैं मर जाऊंगी। मारिया ने कहा, अच्छा तो फिर तुम पर तरस आ गया है, अगर तुम 50,000 सोने के सिक्के दे दो तो मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगी, क्या तुम तैयार हो? मोटी औरत ने कहा, मैं 50,000 सोने के सिक्के अभी लाकर तुम्हारे आगे ढेर कर देती हूँ, मगर क्या मेरी जान बख्श दोगी? क्या तुम सिक्के लेकर यहाँ से चली जाओगी? मारिया बोली, हाँ, मैं सोने के सिक्के लेकर यहाँ से चली जाऊंगी, मगर शर्त यह है कि अभी लाकर सोने के सिक्के मेरे हवाले करो। मोटी औरत ने कहा, मैं अभी मंगवाती हूँ। मारिया ने कहा, लेकिन खबरदार, किसी को कानो कान खबर ना होने पाए कि तुम सोने के 50,000 सिक्के मुझे दे रही हो। अगर तुमने किसी को बताया या किसी के सामने इसका जिक्र भी किया तो मैं तुम्हारा गला घोंट कर तुम्हें मार डालूंगी। नहीं नहीं, मैं कभी नहीं बताऊंगी, किसी को नहीं बताऊंगी, मैं किसी से इसका जिक्र तक नहीं करूंगी। तो फिर जाओ, अभी जाकर सोने के सिक्के लाओ। मोटी औरत बड़ी मुश्किल से बिस्तर पर से उठी और कमरे का पर्दा उठाकर बाहर निकल गई। मारिया एक तख्त पर बैठकर मोटी औरत का इंतजार करने लगी। कुछ देर बाद कमरे का रेशमी पर्दा एक तरफ हटा और मोटी औरत एक थैली उठाए अंदर आई। उसने आवाज़ देकर पूछा, ए रहम दिलरू, क्या तुम मेरे कमरे में हो? मारिया ने फौरन जवाब दिया, हाँ मैं अंदर ही हूँ, क्या तुम सोने के सिक्के लाई हो? मोटी औरत बोली, ये 50,000 सोने के सिक्के हाजिर हैं। मारिया ने कहा, इन्हें फर्श पर रख दो। मोटी औरत ने सिक्कों की थैली फर्श पर रख दी और खुद पलंग पर चढ़कर बैठ गई। मारिया ने थैली उठा ली। मोटी औरत ये देखकर हैरान रही कि सोने के सिक्कों से भरी हुई थैली फर्श पर पड़े पड़े एकदम से गायब हो गई। मारिया ने कहा, अब तुम आज़ाद हो, अब मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। मोटी औरत ने हाथ बांध कर कहा, क्या अब तुम कभी मेरी जान नहीं लोगी? क्या अब मैं जिंदा रहूँगी? मारिया बोली, हाँ, अब मैं कभी तुम्हारी जान नहीं लूँगी, अब तुम जिंदा रहोगी, मगर मेरी शर्त याद रखना, अगर तुमने भूल कर भी इस रकम का जिक्र किसी से किया तो मैं इसी वक्त तुम्हारा गला आकर इसी जगह आकर दबा दूंगी और तुम्हें हलाक कर दूंगी। नहीं नहीं, हरगिज़ जिक्र नहीं करूंगी, मेरी मौत नहीं आई जो मैं किसी से इसका जिक्र करूं। ये सोने के सिक्के अब तुम्हारे हैं, तुम इसकी मालकिन हो। मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करती हूँ कि तुमने मेरी जान बख्श कर दी। अगर तुम कहती कि ये सारा मकान और इस मकान की सारी चीज़ें मुझे दे दो तो मैं सब कुछ तुम्हारे हवाले कर देती। मारिया ने कहा, नहीं नहीं, मुझे तुम्हारे मकान और मकान की बेकार चीज़ों की ज़रूरत नहीं, जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत थी वो मैंने तुमसे ले ली, अब तुम आज़ाद हो। मोटी औरत ने चीख कर कहा, मगर ए नेक दिलरू, तुम्हें इन सिक्कों की क्या ज़रूरत पड़ गई? मारिया ने डांट कर कहा, खामोश बदतमीज़ मोटी औरत, अगर फिर कभी ऐसा सवाल किया तो मैं तुम्हारी ज़ुबान खींच लूँगी, माफ़ी मांगो। मोटी औरत ने गिड़गिड़ा कर कहा, मैं माफ़ी मांगती हूँ, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई हजूर, मुझे माफ़ कर दो। मारिया बोली, बकवास बंद करो, अब मैं जा रही हूँ। मोटी औरत ने कहा, हजूर, जाती दफ़ा कोई निशानी ज़रूर देते जाना ताकि मुझे मालूम हो जाए कि आप चली गई हैं, आपकी मेहरबानी होगी, मेरी तसल्ली हो जाएगी। ठीक है, मैं तुम्हें निशानी देते जाती हूँ। मारिया ने सोने के सिक्कों की थैली उठाकर कंधे पर रखी और पाँव से जूती निकालकर बड़े जोर से मोटी औरत की मोटी गर्दन पर मारी। वो तड़प कर बिलबिला उठी, हाय मैं मर गई। मारिया ने कहा, यह है मेरी निशानी, अब मैं जा रही हूँ। मारिया मकान के सहन में आ गई। अब उसे नौकरानी की तलाश थी, क्योंकि ये सारे सोने के सिक्के मारिया ने उस नौकरानी को देने थे ताकि वो बड़ी धूमधाम से अपनी बच्ची की शादी करके। सहन में आकर मारिया ने देखा कि नौकरानी पानी का जग लिए बावर्ची खाने की तरफ जा रही थी।
वो भी बावर्ची खाने में आ गई। नौकरानी चूल्हे के पास खड़ी कढ़ाई में पानी डाल रही थी, वहाँ और कोई नहीं था। मारिया ने आहिस्ता से कहा, बहन मैं तुम्हारे लिए सोने के सिक्के ले आई हूँ। नौकरानी ने चौंक कर पीछे देखा मगर वहाँ कोई नहीं था। मारिया वहाँ मौजूद थी मगर उसे नजर नहीं आ सकती थी। उसने कहा, ऐ नेक दिल रूह, क्या सचमुच तुम सोने के सिक्के ले आई हो? हाँ मेरी बहन, सोने की थैली मेरे पास है। मेरे साथ अपने कमरे में आओ ताकि वहाँ एहतियात से छुपा कर रख सको। नौकरानी चुपचाप बावर्ची खाने से बाहर निकल गई। मारिया उसके साथ गई। नौकरानी मारिया को लेकर मकान के पीछे अपने कमरे में ले आई। ये एक गरीब सा कमरा था जिसके अंदर सिवाय एक चारपाई के और कुछ भी नहीं था। मारिया ने कहा, ये लो मेरी बहन, सोने के सिक्कों की थैली। मारिया ने थैली चारपाई पर रख दी। नौकरानी उसे खोलकर देखा तो खुशी से उसका चेहरा लाल हो गया। और जब मारिया ने उसे बताया कि पूरे 50,000 सिक्के हैं तो खुशी से उसका कोई ठिकाना न रहा। उसने कहा, नेक दिल रूह, मैं किस जुबान से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं? तुमने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया, मगर ये बहुत बड़ी दौलत है, मैं इतनी दौलत लेकर क्या करूंगी? मारिया ने कहा, अच्छी बहन, तूने सारी ज़िंदगी इस मोटी मालकिन की खिदमत की है जिसका सिला तुम्हें सिवाय झिड़कियों के कुछ नहीं मिला। ये दौलत लेकर तुम अपने गांव चली जाओ, अपनी बच्ची का ब्याह करो और बाकी ज़िंदगी आराम से गुजारो। नौकरानी ने डरते डरते पूछा, ये दौलत कहाँ से आई नेक दिल रूह? कहीं ऐसा तो नहीं कि इस दौलत का मालिक? मारिया ने उसकी बात काट कर कहा, इस बारे में तुम फिक्र न करो। इस दौलत का मालिक इस दुनिया में कोई नहीं, ये खुदा ने तुम्हें दी है। तुम्हें इसके मुतालिक कभी कोई पूछने नहीं आएगा। तुम बेफिक्र होकर इस दौलत को खर्च करो, ये मैं तुम्हें कॉल देती हूँ। नौकरानी ने झुककर मारिया का शुक्रिया अदा किया। मारिया ने इजाज़त ली और मकान से बाहर निकल आई। जब वो बड़े दरवाजे में से गुजरने लगी तो वही मोटी गर्दन वाला चौकीदार उसी जगह दरवाज़ा बंद किए खड़ा था। मारिया को शरारत सूझी। उसने चौकीदार के कान में कहा, दरवाज़ा खोलो, मैं भूत की माँ हूँ। चौकीदार घबरा गया। एक बार पहले भी भूत उसे उठाकर बाहर पटक चुका था। अभी वो कुछ कहने ही वाला था कि मारिया ने जोर से उसकी खोपड़ी पर एक धप जमा दी। चौकीदार वहां से चीख कर मारकर भाग गया। मारिया ने हंसते हुए दरवाज़ा खोला और मकान से बाहर निकल गई। चारदीवारी के बाग में उसने अपने घोड़े को खोला, उस पर सवार हुई और बाहर निकल गई। दिन निकल आने की वजह से शहर में रौनक हो गई। लोग अपने अपने काम पर चले जा रहे थे। मजदूर मजदूरी की तलाश में फिर रहे थे। अब मारिया वहां से सीधी शहर से दूर पुरानी सराय वाले खंडर में पहुंचना चाहती थी ताकि ये मालूम कर सके कि चीन के वलीयत के खिलाफ क्या खिचड़ी पक रही है। नाश्ता उसने मकान में ही कर लिया था। शहर से दूर जाकर उसने एक जगह घोड़े को घास वगैरह खिलाकर पानी पिलाकर फिर सफ़र पर रवाना हो गई। दोपहर तक वो चलती रही। आखिर वो उस खंडर के पास पहुंच गई। वहां हर तरफ खामोशी और वीरानी छाई हुई थी। कोई गीदड़ भी नजर नहीं आ रहा था। मारिया ईंटों के उस ढेर के पास आ गई जहां उसने अर्जन को बाहर निकलते देखा और जहां उसके ख्याल में ज़मीन के अंदर वाले तहखाने का दरवाज़ा था। घोड़े को छोड़कर वो ईंटों के ढेर के आसपास तहखाने का दरवाज़ा तलाश करने लगी। उसे दरवाज़ा कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। वो कुछ नाउमीद हो गई। उसे ख्याल आने लगा कि उसे गलती लग गई है। अर्जन शायद इधर से नहीं आया और हो सकता है कि उसने वर्षा को किसी और जगह छुपा दिया हो। वो वापस जाने के बारे में सोचने लगी। अभी वो वापसी के मुतालिक फैसला कर ही रही थी कि अचानक उसे दूर से घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दी। मारिया चौकन्नी हो गई। घोड़े के टाप की आवाज़ करीब से करीब होती जा रही थी। मारिया जल्दी से अपने घोड़े पर सवार हुई और परे हटकर देखने लगी कि कौन आ रहा है। दूर से उसने एक घुड़सवार को देखा जो सराय के खंडर की तरफ बढ़ा चला आ रहा था। घुड़सवार खंडर के करीब आकर रुक गया। मारिया ने उसे झट पहचान लिया। वो अर्जंग था। अर्जंग के घोड़े के पीछे खाने का तबाक बंधा हुआ था। अर्जंग ने रुककर दाएं बाएं देखकर यह इत्मीनान किया कि कोई उसे देख तो नहीं रहा। जब उसे तसल्ली होगी कि वो इस जगह अकेला है तो आगे चलकर ईंटों के ढेर के पास आ गया। मारिया इसी इंतजार में थी। वो भी उसके पीछे पीछे चल पड़ी। उसके घोड़ों के टाप की आवाज़ अर्जंग को चौकन्ना कर सकती थी। चुनाचे मारिया खामोशी से घोड़े को एक एक कदम चलाती एक टूटी हुई दीवार के पीछे ले गई। यहाँ उसने घोड़े को बांधा और नीचे उतर आई। अब उसका घोड़ा तो जाहिर हो गया मगर वो खुद गायब थी। वो दबे पांव चलती हुई ईंटों के ढेर के करीब आ गई। अर्जंग एक जगह से ईंटें उठाकर एक दूसरी तरफ रख रहा था। जब वो काफ़ी ईंटें उठा चुका तो नीचे से काफ़ी खुला सुराख नमदार हुआ। अर्जंग सुराख में दाखिल हो गया। मारिया भी उसके पीछे दाखिल होने लगी तो अर्जंग ने मुड़कर सुराख को बंद करना शुरू कर दिया। मारिया परेशान हो गई क्योंकि अब अगर दाखिल होती तो अर्जन के जिस्म के साथ उसका जिस्म रगड़ खा जाता और वो पकड़ी जाती। गार के अंदर दाखिल होना उसके लिए मुश्किल हो गया था। उधर अर्जंग जल्दी जल्दी सुराख को ईंटों से बंद कर रहा था। मारिया ने सोचा कि कौन सी तरकीब की जाए कि अर्जंग वहां से थोड़ी देर के लिए हट जाए। अभी वो सोच ही रही थी कि अर्जंग सुराख बंद करके अंदर गायब हो गया। वो बड़ी हैरान हुई कि इस मक्कार और चालाक शख्स ने किस किस जगह छुपने के लिए गार तलाश कर रखे हैं। सवाल ये है कि वो अंदर कैसे दाखिल हो। जाहिर है वर्षा भी अंदर ही थी और अर्जंग उसके लिए खाना लेकर आ रहा था। वो खामोशी से एक तरफ होकर पत्थरों पर बैठ गई। अगर वो ईंटें हटाकर अंदर जाती तो अर्जंग को शक पड़ सकता था। फिर उसे ख्याल आया कि अगर वो अंदर जाकर दरवाजे को बड़ी एहतियात से बंद कर दे तो वापसी पर शक नहीं पड़ सकता क्योंकि बाहर बैठकर उन लोगों का इंतजार करते रहना भी फजूल था। चुनाचे मारिया ने खुदा का नाम लिया और ईंटें हटाकर गार के अंदर दाखिल हो गई। उसने अंदर जाकर बड़ी होशियारी से ईंटें के करके उसी तरह दरवाजे पर चुन ली और गार के अंदर आगे को चलने लगी। अंदर पहले वाले गार की तरह अंधेरा था। वो आगे चलती हुई घबराने लगी
क्या खबर वर्षा और अर्जंग रास्ते में ही बैठे हों और उनसे टकरा जाए। ऐसी सूरत में मारिया का पकड़ा जाना यकीनी था। अगर एक बार मारिया को किसी ने पकड़ लिया तो उसका बच निकलना मुश्किल था। अर्जंग को तो पहले ही से शक था कि कोई रूह उसका पीछा कर रही है। थोड़ी दूर आगे चलने के बाद मारिया को अर्जंग के बातें करने की आवाज़ सुनाई दी। वो एक जगह रुककर बातें सुनने लगी। मालूम हो रहा था कि बातें कोई छुप कर रहा है। एक बात से उसकी तसल्ली हो गई कि अर्जंग और वर्षा उसके रास्ते में नहीं बैठे, बल्कि किसी चारदीवारी के अंदर छुप कर बातें कर रहे हैं। वो दोनों की बातें सुनने लगी। आवाज़ तो साफ सुनाई दे रही थी, लेकिन अल्फाज समझ में नहीं आ रहे थे। वैसे भी वो दोनों धीमी आवाज़ में बातें कर रहे थे। ये आवाज़ें गार की एक दीवार के पीछे से आ रही थी। मारिया उस दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई। उसने ये मालूम करने की सर तोड़ कोशिश की कि वहाँ कौन सी ऐसी जगह है जहाँ किसी बटन के दबाने से दीवार के गार का मुंह खुल जाए, मगर उसे सख्त नाकामी हुई। दीवार में जगह जगह टिटोलने के बाद भी वहाँ कोई बटन न मिल सका। मारिया नाउम्मीद होकर बैठ गई। दोनों की बातें सुनने की उसने लाख कोशिश की, मगर उसके पल्ले ही कुछ नहीं पड़ रहा था। मारिया को इतना तो पहले से मालूम था कि वो दोनों वली अहद शहजादे के खिलाफ साजिश कर रहे हैं, मगर साजिश क्या हो रही थी ये उसे मालूम न था। यही वो मालूम करना चाहती थी और बार बार अपने कान दीवार के साथ लगा देती, लेकिन कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा था। काफ़ी देर तक उनकी बातों की हल्की हल्की आवाज़ें आती रहीं, फिर ये आवाज़ें यकलख्त बंद हो गईं। मारिया समझ गई कि वो लोग बाहर आ रहे हैं। इतने में दीवार अपनी आप एक जगह से अलग हुई और अंदर से अर्जंग और वर्षा बाहर आ गए। बाहर आकर अर्जंग ने वर्षा से कहा, बस अब हर शय अपनी अपनी जगह तैयार है, सिर्फ बांसुरी के आने की देर है। जिस रोज़ महल से आओ बका और मातम की आवाज़ें आएँ, समझ लेना कि बहुत मुश्किल काम मैंने कर दिया और वली अहद शहजादे को हलाक कर दिया गया। वर्षा ने पूछा, क्या बांसुरी ने अपना काम करना शुरू कर दिया? अर्जंग ने कहा, बांसुरी पर हमने एक ख़ास मौसीकी की धुन को इस कदर पक्का कर लिया है कि ये नामुमकिन है कि वली अहद हमारी साजिश के जाल से बचकर निकल जाए। वर्षा ने कहा, वो तो सब ठीक है, मगर अब ये सवाल है कि मैं इस अजाब में कब तक पड़ी रहूँगी? मेरे दुखों की रात कब ख़त्म होगी? मैं इस कब्र से कब बाहर निकलूँगी? अर्जंग ने बोला, मैंने तुम्हें पहले कहा था कि तुम्हें सब्र के साथ कुछ दिन गुजारने पड़ेंगे। शहर में ही नहीं बल्कि सारे मुल्क में तुम्हारी तलाश हो रही है। जगह जगह फ़ौज के सिपाही छापे मार रहे हैं। कोई जगह सिवाय इस गार के ऐसी नहीं जहाँ तुम्हारी तलाश नहीं हो रही। इसलिए कुछ देर सब्र करके बैठी रहो। जो ही हालात ज़रा अच्छे हुए मैं यहाँ से खुद तुम्हें निकाल कर ले जाऊँगा। वर्षा बोली, लेकिन अर्जंग इस जगह से मुझे बहुत खौफ आता है। अर्जंग ने पूछा, वो क्यों? ये गार भी तो पहले वाले गार की तरह है, यहाँ से तुम्हें क्यों खौफ आने लगा? ऐसा लगता है कि यहाँ हर वक्त मुझे कोई देखता रहता है। ये भी तुम्हारा वहम है। यहाँ तो कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। मैं बाहर से अच्छी तरह देखभाल कर पूरी तरह इत्मीनान करने के बाद अंदर दाखिल होता हूँ। तुम यहाँ बेफिक्र होकर रहो, यहाँ कोई भी नहीं आ सकता। खड़क खड़क खड़ाक इस आवाज़ ने अर्जंग और वर्षा को चौंका दिया। देखा, मैं ना कहती थी यहाँ भी कोई हमारा पीछा कर रहा है। ये आवाज़ अब तुमने अपने कानों से सुन ली है। खामोश रहो। अर्जंग ने दीवार के साथ कान लगा दिए। बाहर गार में किसी के चलने की आवाज़ें आ रही थी। वर्षा चीखी, हाय मैं मर गई, ये तो कोई ज़रूर भूत प्रेत है। देवता के लिए मुझे यहाँ से ले जाओ, मैं अब यहाँ एक पल नहीं रह सकती। अर्जंग ने फ़ौरन महसूस किया कि बात उसे वर्षा के सामने नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि उसका डर जाना एक कुदरती बात थी। अगरचे वर्षा एक चालाक और मकार औरत थी, फिर भी वो एक कमज़ोर दिल औरत थी, और अगर डर कर वो यहाँ से निकल गई तो ज़रूर पकड़ी जाएगी, और फिर अर्जंग की भी खैर नहीं, क्योंकि वो सिपाहियों के जुल्म व तशद्दुद से घबराकर ज़रूर बोल पड़ती। उसने जल्दी से कहा, मैं ज़रा देख कर आता हूँ बाहर। अर्जंग दीवार में से गुजरकर बाहर गार में आ गया। गार के अंदर उसने चल फिर कर अच्छी तरह देखा। उसे कहीं भी कोई शख्स दिखाई न दिया, मगर मारिया एक जगह छुप कर खड़ी उसे देखे जा रही थी। अर्जंग वापस दीवार के अंदर से होकर गार के दूसरी जानिब आ गया। वर्षा ने बेताबी से पूछा, कौन था अर्जंग? अर्जंग ने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारे साथ मैं भी पागल हो गया हूँ। भला इस खुफिया गार में कौन आ सकता है? मैंने पूरी तसल्ली कर ली, वहाँ कोई नहीं था। तो फिर वो कदमों के चलने की आवाज़ कैसी थी? ये मेरा वहम था, मगर मुझे वो किसी शय के गिरने की आवाज़ कैसी सुनाई दी? मेरा ख्याल है कि वो गार की छत से कोई पत्थर गिरा था। ये बड़े पुराने गार हैं, इनके अंदर छत पर से कभी कभी पत्थर गिर पड़ते हैं। क्या तुम सच कह रहे हो अर्जंग? तो और क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ भाई? तुम्हारे आगे मुझे झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है? अच्छा, तुमने खाना खा लिया तो मैं जाता हूँ। कल इसी वक्त फिर तुम्हें खाना लेकर आऊँगा, और शायद शहजादे के बारे में कोई खबर लाऊँ, क्योंकि मेरा ख्याल है कमाला मुझे आज नहीं तो कल ज़रूर सांप लेकर आने का पैगाम भेजेगी। वर्षा बोली, अर्जंग मुझे तो सचमुच बड़ा डर महसूस हो रहा है। मैं तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ, मुझे यहाँ से निकाल कर ले जाओ। मैं यहाँ जिंदा नहीं रह सकती। तुम तो दीवानी होती जा रही हो। भला इस वक्त मैं तुम्हें कैसे निकाल कर ले जाऊँ? और फिर ले जाऊँ भी तो कहाँ, किस जगह? अगर पहले तुमने इस किस्म के डर का रोना रोया होता मैं तो कोई बंदोबस्त कर लेता, लेकिन इस वक्त अचानक क्या हो सकता है? पहले ही बड़ी मुश्किल से तुम्हें यहाँ तक लाया हूँ। खुदा के लिए मुझे अपने साथ शहर ले चलो, मैं भेस बदल कर तुम्हारे साथ शहर चलती हूँ। ये गलत बात है, तुम्हें ज़रूर कोई ना कोई पहचान लेगा और तुम्हारे साथ मेरी जान पर बन जाएगी। मैं आधी रात के अंधेरे में तुम्हारे साथ निकल जाती हूँ।
رات کے اندھیرے میں تو ہمیں کوئی نہیں دیکھے گا۔ احمق عورت، رات کے وقت تو شہر کے اندر اور باہر جگہ جگہ فوج کے سپاہی گشت کرتے پھرتے ہیں اور باہر سے آنے والوں سے پوچھ گچھ کرتے ہیں۔ رات کے وقت تو یہاں سے نکلنا بہت ہی خطرناک ہے۔ تو پھر میں کیا کروں؟ میرا دل یہاں بہت گھبرا رہا ہے۔ یہاں تو میں ایک رات بھی اب زندہ نہیں رہ سکتی۔ ارجن نے ذرا ڈانٹ کر کہا، بس اب خاموش رہو۔ اگر تم نے پھر یہاں سے نکلنے کا شور مچایا تو میں بری طرح سے پیش آؤں گا۔ تم خاموشی سے اسی جگہ چھپی رہو، میں ابھی تمہیں یہاں سے باہر نہیں نکال سکتا۔ جب وقت آئے گا تو اپنے آپ تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا۔ ورشا رونے لگی۔ تم مجھے ڈانٹ کیوں رہے ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میں نے تو صرف تم لوگوں اور اپنے قبیلے کی سردار کے لیے اپنی زندگی سخت خطرے میں ڈالی ہے، ورنہ میں آج ایک آزاد اور عزت دار شہری کی طرح باہر نکل کر زندگی بسر کر رہی ہوتی۔ ارجن کو محسوس ہوا کہ اسے غصہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ورشا ناراض ہو گئی اور بدلہ لینے کے لیے اس نے بادشاہ کو سب کچھ بتا دیا تو اس کی کم بختی آ جائے گی۔ بادشاہ ورشا کی جان تو بخش دے گا مگر ارجن کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس نے اسے پچکارتے ہوئے کہا، میرا مطلب تمہیں ڈانٹنا نہیں تھا ورشا بہن، میں تو ذرا اس لیے غصے میں آ گیا کہ تمہیں اپنے قبیلے کے لوگوں اور سردار کی عزت کا ذرا بھی خیال نہیں، بس تمہیں اپنے جان کی فکر کھائی جا رہی ہے۔ ذرا سوچو تو، جب سردار کو معلوم ہوگا کہ ورشا نے اپنی جان کس قدر مصیبت میں ڈال کر وقت کاٹا اور چین کے ولیعہد کو ہلاک کر کے دم لیا، تو تمہاری کس قدر وطن میں عزت و آبرو نہیں ہوگی۔ لوگ تمہیں اپنی دیوی سمجھیں گے، تمہیں اپنے سروں پر اٹھاتے پھریں گے، اور اگر انہیں یہ معلوم ہوا کہ تم ڈر کر بھاگ گئی اور کام کو بیچ میں ادھورا چھوڑ دیا ہے تو انہیں کس قدر صدمہ ہوگا۔ اور یاد رکھو، قوم اور قبیلے کا سردار تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ ورشا پر ان باتوں کا بہت اثر ہوا۔ تم ٹھیک کہتے ہو ارجن، مجھے گھبرانا نہیں چاہیے، ہمت سے کام لینا چاہیے۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ میں گھبرا گئی تھی۔ میری قوم اور قبیلے کا سردار ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا، لوگ تمہیں ہمیشہ برے نام سے یاد کریں گے ورشا۔ نہیں نہیں ارجن، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، میں حوصلے اور بہادری سے کام لوں گی۔ تم بے شک ابھی چلے جاؤ، میں جب تک حالات اچھے نہیں ہو جاتے اسی جگہ رہوں گی، اور اپنی قوم اور اپنے ملک اور اپنے سردار کی عزت کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گی، مگر پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ ارجن نے خدا کا شکر ادا کیا کہ ورشا سیدھے راستے پر آ گئی۔ اسے تسلی ہو گئی۔ اس نے ورشا کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، شاباش ورشا بہن، تم نے ثابت کر دیا کہ تم ہن قوم کی ایک بہادر اور غیرت مند خاتون ہو۔ تمہیں اپنے وطن کی نیک نامی اور سردار کی سربلندی اپنی جان سے بڑھ کر عزیز ہے۔ اچھا اب میں جاتا ہوں، کل پھر آؤں گا۔ ٹھیک ہے ارجن، تم بے شک جاؤ، میں تمہاری بڑی بہادری کے ساتھ یہاں رہ کر انتظار کروں گی۔ ارجن دیوار کے ساتھ سوراخ میں سے باہر آیا۔ ماریا اسی جگہ کھڑی دیوار کے ساتھ کان لگائے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ ارجن کو دیوار کے قریب آتا محسوس کر کے ماریا پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ ارجن باہر نکل کر غار میں سے گزر کر باہر نکل گیا اور اس نے سوراخ کو دوبارہ اینٹوں سے چن دیا۔ ماریا ایک بار پھر اکیلی غار کے اندر رہ گئی۔ وہ دیوار میں سے اس سوراخ کو تلاش کرنے لگی جس میں سے نکل کر ارجن باہر آیا تھا اور جس کے اندر ورشا چھپی ہوئی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ ورشا کے سامنے جا کر اسے قابو کر لے گی اور اسے یہ معلوم کر کے رہے گی کہ ولیعہد شہزادے کو کس طرح ہلاک کیا جا رہا ہے۔ یہ اس کا آخری فیصلہ تھا۔ کچھ دیر سوراخ تلاش کرنے کے بعد وہ رک گئی۔ اسے باہر گھوڑوں کے سموں کی آوازیں سنائی دیں۔ ایسا لگتا تھا کہ بہت سے گھڑ سوار کھنڈر کی طرف آ رہے ہیں۔ ماریا جلدی سے غار کے منہ پر آئی۔ اس نے اینٹیں ادھر ادھر ہٹا کر باہر دیکھا۔ باہر کوئی بھی نہیں تھا، مگر گھوڑوں کے ہنہنانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اندر رہنا اب خطرے سے خالی نہیں تھا۔ ماریا کے دل میں کہا، فوراً یہاں سے باہر بھاگ نکلو۔ جلدی سے غار کے سوراخ میں سے باہر آئی۔ اس کا باہر نکلنا ہی بہتر تھا، اس کے حق میں اچھا تھا، کیونکہ باہر سپاہیوں کا ایک دستہ اپنے سردار کے ساتھ آن موجود ہوا۔ صاف معلوم ہو رہا تھا کہ کسی نے ورشا کی مخبری کر دی تھی اور سپاہی اس کی تلاش میں ٹھیک جگہ پہنچ گئے تھے، کیونکہ سپاہی ٹھیک غار کے دروازے یعنی اینٹوں کے ڈھیر کے پاس آ گئے۔ سردار نے کہا، اس ڈھیر کو پرے ہٹا دو، اس جگہ وہ غار ہے جس کے اندر ورشا چھپی ہوئی ہے۔ سپاہیوں نے اینٹوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ تھوڑی سی اینٹیں ہٹانے کے بعد یہ غار کا دھانا دکھائی دینے لگا۔ سردار نے خوش ہو کر کہا، کچھ سپاہی اس غار کے اندر اتر جائیں اور ورشا کو زندہ یا مردہ پکڑ کر لے آئیں۔ 6 سپاہی غار کے اندر مشعلیں جلا کر تلواریں ہاتھ میں لیے اتر گئے۔ باقی سپاہی غار کے باہر کھڑے رہے۔ ماریا بھی ایک طرف دیوار کے ساتھ لگی رہی اور تماشا دیکھنے لگی کہ کیا ہوتا ہے۔ اسے یقین تھا کہ سپاہی غار کے چپے چپے کو اکھاڑ کر رکھ دیں گے اور ورشا کو زمین کے اندر سے بھی نکال لائیں گے، کیونکہ کسی مخبر نے بالکل صحیح اطلاع دی تھی۔ سپاہیوں نے غار کے اندر جا کر دیواروں پر تلواریں اور بھالے مارنے شروع کر دیے۔ یہ غار کوئی زیادہ بڑا نہیں تھا۔ آخر وہ اس دیوار کے پاس پہنچ گئے جس کی دوسری طرف ورشا سہمی بیٹھی تھی۔ ورشا نے بھی سپاہیوں کی آوازیں سن لی تھی۔ انہوں نے نیزے مار مار کر مشعلوں کی روشنی میں دیوار کو گرا دیا۔ دوسری طرف ورشا بلی کی طرح ڈری بیٹھی تھی۔ سپاہیوں نے آگے بڑھ کر اسے گرفتار کر لیا اور ورشا کو لے کر غار سے باہر آ گئے۔ سردار نے جب ورشا کو دیکھا تو خوش ہو کر بولا، میرے بہادر سپاہیوں، تم نے ایک وطن کی دشمن عورت کو پکڑا ہے۔ اس عورت نے ہمارے ولیعہد شہزادے کو قتل کرنے کی سازش کی تھی۔ اسے ہم بادشاہ کے پاس لے چلیں گے اور تمہیں انعام و اکرام دلایا جائے گا۔ انہوں نے ورشا کو ایک گھوڑے پر بٹھا کر رسیوں سے جکڑ دیا
और सरपट घोड़े दौड़ाते दारुल हुकूमत की सिमत रवाना हो गए। मारिया भी उनके साथ साथ घोड़ा दौड़ाते चल पड़ी। वो ये मालूम करना चाहती थी कि वर्षा के साथ क्या सलूक किया जाता है और क्या वो वलीअहद की साजिश के बारे में बादशाह को कुछ बताती है या नहीं। उसका सफ़ेद घोड़ा भी सिपाहियों के साथ साथ भाग रहा था। मारिया भी फौज के दस्ते के साथ ही शहर में दाखिल हो गई। सिपाही शाही महल में आ गए। मारिया भी महल की चारदीवारी के अंदर आ गई। अब वो चाहती थी कि अपने घोड़े को किसी जगह छुपा दे ताकि वापसी पर वो आसानी से लेकर शहर में अपने भाई अंबर और नाग को तलाश कर सके। उसे मालूम ही नहीं था कि अंबर और नाग इसी शाही महल के कमरे में रह रहे हैं। वर्षा को उसी वक्त बादशाह फुमांचू के सामने पेश कर दिया गया। बादशाह अपने वलीअहद शहजादे की दुश्मन औरत को देखकर सख्त गुस्से में आ गया। वो तख्त पर से उतरकर वर्षा के पास आया और अपनी खौफनाक आंखों से घूर कर बोला, इस बदबख्त औरत को तहखाने में ले जाकर डाल दो। मैं आज रात इससे खुद पूछने आऊँगा कि इसके साथी शहर में कहाँ कहाँ रहते हैं। वर्षा बुत बनी खड़ी। सिपाही उसे पकड़ कर ले गए और उन्होंने उसे तहखाने में ले जाकर डाल दिया, जहाँ कैदियों को अजियत देकर उनसे राज उगलवाए जाते थे। यहाँ शिकंजे थे, दीवारों में नेज़े लगे थे और किस्म किस्म की अजियत देने का साजो सामान नस्ब था। मारिया ने जब बादशाह का हुक्म सुना तो वो शाही महल की छत वाली बारादरी में आ गई, जहाँ वो रात का पहला हिस्सा गुजारना चाहती थी कि आधी रात के वक्त वापस तहखाने में जाकर वर्षा का हाल देख सके। वर्षा को तहखाने में फेंक कर सिपाही बाहर गए तो वो दीवार के साथ लगकर बैठ गई। उसको यकीन हो गया कि उसकी मौत का वक्त करीब आ गया है और उसकी ज़िंदगी के दिन पूरे हो गए हैं। लेकिन ये मौत बड़ी तकलीफ दे थी। उसको अज़ियत देकर मारा जा रहा था। बादशाह ने बड़ी संगीनी से उसे मारना था कि उसके जिस्म का एक एक टुकड़ा अलग अलग काट दिया जाए। वो ऐसी दर्दनाक मौत नहीं मरना चाहती थी। यहाँ उसे कोई नहीं बचा सकता था। उसे ये भी डर था कि कहीं बादशाह की भयानक अजियत से घबराकर वो अर्जंग या किसी दूसरे का नाम ना ले ले। इस तरह से कौम के साथ गद्दारी होगी और हुन कौम के गयूर बेटे उसे कभी माफ़ नहीं करेंगे। वो नस्लों तक वर्षा का नाम एक गद्दार की हैसियत से लेंगे। वर्षा ये नहीं चाहती थी तो फिर वो क्या करे? खुदकुशी? अचानक वर्षा के जहन में ख्याल आया कि उसे खुदकुशी कर लेनी चाहिए। हालांकि वो मौत से बहुत डरती थी, मगर उसे अपनी कौम और अपने वतन की इज़्ज़त का भी ख्याल था। खुदकुशी कर लेने से उसकी कौम की इज़्ज़त बाकी रह जाती। उसने फैसला किया कि वो अपने आप को अपने हाथों ख़त्म कर लेगी, मगर चीन के बादशाह के जुल्म और अजियत से तंग आकर गद्दारी करने का खतरा मोल नहीं लेगी। अब सवाल ये था कि वो खुदकुशी किस तरह करे। तहखाने में कैदियों को अजियत देने का सामान बिखरा था। उसने सोचा कि वो दीवार में लगे हुए नेज़े को अपने सीने में उतार दे, मगर उसकी हिम्मत न पड़ी। उसने सोचा कि क्यों ना अपना गला घोंट ले। उसने अपना गला घोंटना चाहा, मगर जब उसका सांस घुटने लगा तो उसने अपना हाथ गर्दन से हटा लिया। आखिर वो किस तरह अपने आप को हलाक करे? एकदम उसे ख्याल आया कि उसके पास तो जहर मौजूद है। असल में अर्जंग और वर्षा के साथ साथ दूसरे हुन गोरिलों को कबीले की सरदार की तरफ से जहर की एक खास पुड़िया मिली थी। उन्हें हिदायत की गई कि अगर कभी वो देखे कि उनका मर जाना ही मुल्क व कौम के लिए फ़ायदा मंद है तो वो फ़ौरन जहर खाकर मर जाएं और अपनी कौम और वतन पर कुर्बान हो जाएं। वर्षा ने जहर की पुड़िया अपनी कमीज़ की आस्तीन के अंदर छुपा कर रखी थी। उसने आस्तीन की सिलाई उधेड़कर जहर की पुड़िया बाहर निकाल ली। ये जहर कुछ इस किस्म का था कि इसे खाकर इंसान पर बेहोशी छा जाती और वो बेहोशी में मर जाता। वर्षा को इस किस्म की मौत से डर नहीं लगता था। उसने जहर की पुड़िया पत्थरों के नीचे छुपा दी और तहखाने के लोहे की सलाखों वाले दरवाजे के पास जाकर पहरेदार से कहा, मुझे प्यास लगी है। पहरेदार ने पानी का कटोरा अंदर थमाकर कहा, लो पी लो, शायद ये तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी पानी है। पहरेदार ने बिल्कुल ठीक कहा था। वो पानी के चंद घूंट वर्षा की ज़िंदगी के आखिरी घूंट थे। वो पानी का कटोरा लेकर कैद खाने की फर्श पर आ गई और बैठ गई। पहरेदार की नज़रें बचाकर उसने पत्थरों के नीचे से जहर की पुड़िया निकालकर पानी में जहर मिला लिया। अब उसके सामने कटोरे में जहर पड़ा हुआ था। ये उसकी ज़िंदगी के आखिरी सांस थे जो वो ले रही थी। ज़िंदगी के आखिरी लम्हों में उसने अपनी माँ को याद किया, भाइयों और बाप को याद किया। उसकी आंखों में आंसू आ गए। फिर उसने अपनी कौम और अपने कबीले के सरदार को याद किया। उसने सोचा कि वो अपने मुल्क और अपने वतन पर कुर्बान हो रही है। इतने में दरवाजे पर आहट हुई। वर्षा ने देखा पहरेदार दरवाज़ा खोला है। दरवाजे के खुलते ही बादशाह फुमांचू अपने वजीर और एक जलाद के साथ अंदर आ गया। उसने वर्षा पर नफरत की एक नज़र डाली। बदनसीब औरत, अगर तू हमें बता दे कि तुम्हारे साथ और कौन कौन लोग हैं और वो यहाँ किस जगह छुपे हैं तो हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। वर्षा ने कहा, ऐ बादशाह, मैं अपनी कौम और अपने कबीले से कभी गद्दारी नहीं करूँगी। मैं तुम्हें कभी नहीं बताऊँगी कि मेरे साथी कौन है और यहाँ किस किस जगह पर काम कर रहे हैं। बादशाह ने तैश में आकर कहा, बदबख्त औरत, अगर तूने ना बताया तो तुम्हारे जिस्म की एक एक बोटी काट दी जाएगी, तुम्हें बुरी तरह अजियत देकर मारा जाएगा और फिर तुम्हारा गोश्त भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया जाएगा। अगर तुम अपनी ज़िंदगी चाहती हो तो अभी भी वक्त है। हमें बता दे कि तुम्हारे साथी कहाँ रहते हैं, हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। वर्षा ने मुस्कुरा कर कहा, ऐ बादशाह, अगर तू एक छोड़कर 10,000 बार भी मेरे बदन की बोटी बोटी काट डाल तो मैं फिर भी तुम्हें यह नहीं बताऊंगी कि यहाँ मेरे साथी कहाँ है।
میں اپنی قوم سے غداری کبھی نہیں کروں گی۔ وزیر نے کہا کیا تو اس بات کو مانتی ہے کہ تمہارے ساتھی جو کہ شہنشاہ چین کے دشمن ہیں اس شہر میں کام کر رہے ہیں؟ ورشا بولی صرف کام کر رہے ہیں بلکہ تمہارے شہزادے ولی عہد کے خلاف ایک بہت بڑی سازش تیار کر رہے ہیں اور وہ اس سازش میں اس دفعہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ بادشاہ اپنے شہزادے کے بارے میں اس قسم کی بات سن کر لرز اٹھا۔ اس نے غضبناک ہو کر کہا اگر تو نے لوگوں کے نام نہ بتائے تو میں تجھے زندہ آگ میں ڈال دوں گا، میں تجھ پر کتے چھوڑ دوں گا۔ اے بادشاہ تو چاہے جو کچھ کر لے، میں تجھے ہرگز یہ نہ بتاؤں گی کہ میرے ساتھی تمہارے خلاف کیا سازش کر رہے ہیں۔ اگر تو مجھے ہلاک کر دے گا تو تمہارا بیٹا بھی موت کے پنجے میں سے نہ بچ سکے گا، موت اس کے سر پر بھی منڈلا رہی ہے۔ بادشاہ نے چیخ کر کہا اس عورت کو دیوار کے ساتھ کھڑی کر کے اس کے جسم میں لوہے کے کیل گاڑ دیے جائیں۔ جلاد ایک دم آگے بڑھا اور ورشا نے سوچا کہ اب وقت آ گیا ہے۔ اس نے بڑی عاجزی سے کہا اگر اجازت ہو تو میں ایک گھونٹ پانی اس کٹورے میں سے پی لوں۔ ہرگز نہیں، بادشاہ نے چیخ کر کہا۔ بادشاہ نے سوچا کہ اگر اب ایک پل کی بھی سستی سے کام لیا گیا تو سارا کام چوپٹ ہو کر رہ جائے گا، پھر وہ زہر نہ پی سکے گی اور بادشاہ اسے اتنی اذیت دے گا کہ ہو سکتا ہے وہ گھبرا کر اپنے ساتھیوں کے نام بتا دے، کیونکہ بادشاہ کی اذیت سے بڑوں کا دل گردہ جواب دے جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ جلاد آگے بڑھے ورشا نے پلک جھپکن میں زمین پر سے پانی کا کٹورا اٹھا کر اسے ہونٹوں کے ساتھ لگا دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے سارے کا سارا زہر پی لیا۔ جلاد نے لپک کر ہاتھ مارا اور کٹورا ورشا کے ہاتھ سے نکل کر دور جا پڑا، مگر وہ زہر پی چکی تھی۔ زہر کے پیتے ہی ورشا پر بے ہوشی طاری ہوگی اور وہ زمین پر دھڑام سے گر پڑی۔ بادشاہ نے گرج کر کہا پانی میں اس نے کیا پیا ہے؟ اسے پانی کس نے دیا؟ جلاد نے کٹورے کی سونگھ کر کہا بادشاہ سلامت، اس میں سے زہر کی بو آ رہی ہے۔ اسے زہر کس نے لا کر دیا؟ حضور، کسی میں اتنی جرت نہیں کہ اسے زہر لا کر دے، ضرور اس نے زہر کہیں چھپا رکھا تھا، اسے فوراً شاہی حکیم کے پاس لے جایا جائے۔ ورشا کو اٹھا کر شاہی حکیم کے پاس لے گئے مگر وہ مر چکی تھی۔ بادشاہ کو بے حد افسوس ہوا کہ وہ بادشاہ کے دشمنوں کا اتا پتہ بتائے بغیر مر گئی۔ اس نے حکم دے کر شہر میں فوج کی سرگرمیاں تیز کر دیں، ان گوریلوں کا کھوج لگانے کے لیے نئی فوج بھرتی کی جائے اور جس پر ذرا سا بھی شک ہو اسے فوراً گرفتار کر کے بادشاہ کے حضور پیش کیا جائے۔ صبح ہوئی، دن کی روشنی پھیلی تو ماریا محل کی چھت والی برادری سے اٹھ کر نیچے محل کے صحن میں آ گئی۔ یہاں سے وہ بادشاہ کے تہخانے میں جانے والی تھی کہ اسے پتہ چلا کہ ورشا نے زہر کھا کر اپنے آپ کو ہلاک کر لیا۔ اسے بڑی حیرانی ہوئی اور اس نے ورشا کی بہادری کی تعریف بھی کی۔ اس نے اپنے وطن، اپنے قوم اور اپنے قبیلے کے عوام کے ساتھ غداری نہیں کی اور اپنی جان دے دی۔ اب ماریا کا محل میں کوئی کام نہیں تھا، وہ فوراً اب ارجن کی حویلی میں جا کر یہ معلوم کرنا چاہتی تھی کہ اس پر ورشا کی موت کا کیا اثر ہوا ہے اور وہ کہاں ہے۔ ماریا نے گھوڑا وہیں محل کے صحن میں چھوڑا اور ارجن کے مکان کی طرف روانہ ہو گئی۔ ارجن کو ابھی ورشا کی موت کی خبر نہیں ملی تھی۔ ماریا نے اسے دیکھا کہ وہ اپنی دکان کے اندر ایک لکڑی کے تخت پر بیٹھا ایک مریض آدمی کی ٹانگ کے زخم دیکھ رہا ہے۔ ماریا چپکے سے اس کے پاس یہ کرسی پر آ کر بیٹھ گئی۔ ارجن زخم پر مرہم لگا کر اسے رخصت کر رہا تھا۔ ایک نیلی آنکھوں والا اور الو کی شکل والا آدمی دکان کے اندر داخل ہوا۔ ارجن اسے دیکھ کر مکان کے پچھلے کمرے میں آ گیا۔ وہ آدمی بھی ارجن کے پیچھے پیچھے کمرے میں چلا آیا۔ ماریا سمجھ گئی کہ یہ شخص ارجن کو ورشا کی موت کی خبر دینے آیا۔ وہ بھی دونوں کے ساتھ اندر چلی گئی۔ الو کی شکل والے نے اندر داخل ہوتے ہی کہا ورشا نے زہر کھا کر خودکشی کر لی۔ ارجن حیرانی سے اسے دیکھنے لگا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو زر خان؟ سچ کہہ رہا ہوں، کسی غدار نے ہماری جاسوسی کر دی۔ شاہی فوج نے خفیہ کھنڈر میں چوپا مار کر ورشا کو گرفتار کر لیا۔ وہ اسے لے کر شاہی قید خانے میں چلے گئے جہاں اس نے زہر کھا کر اپنے آپ کو مار لیا۔ ارجن ادھر ادھر بے چینی سے ٹہلنے لگا۔ یہ تو بہت برا ہوا۔ ورشا کا مرنا ہمارے لیے اچھا ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو مار کر ہماری راز کی حفاظت کی ہے، مگر بری بات یہ ہوئی کہ شاہی جاسوس ہمارے پیچھے لگا ہے۔ اسے ہماری ایک ایک بات کا علم ہو رہا ہے۔ کوئی عجب نہیں کہ انہیں ہمارے اس ٹھکانے کا بھی پتہ چل گیا ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنے ٹھکانے فوراً بدل دینے چاہیے۔ ہم میں سے کوئی بھی محفوظ نہیں۔ ہاں تم ٹھیک کہتے ہو، تم فوراً یہ شہر چھوڑ کر کسی اور شہر چلے جاؤ۔ میرا بھی یہاں رہنا ضروری ہے جب تک ولی عہد شہزادے کا کام تمام نہیں ہوتا۔ میں یہاں سے نہیں جا سکتا، لیکن تم فوراً یہ شہر چھوڑ دو۔ ورشا کے بارے میں سردار کو اطلاع جتنی جلدی ہو سکے پہنچا دی جائے، الو کی شکل والے نے کہا۔ اگر یہ بات ہے تو شاہی محل میں کمالہ کا بھانڈا بھی پھوٹ سکتا ہے۔ اس کے بارے میں اگر شاہی محل میں کسی کو معلوم ہو گیا کہ وہ ہن قوم کی گوریلا ہے تو پھر ہمارا سارا کام چوپٹ ہو جائے گا، ہمارے کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا، ہم شہنشاہ چین کا تختہ نہ الٹ سکیں گے۔ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہوگا۔ کمالے کے بارے میں کسی کو کانوں کان خبر نہیں، اسے بے حد پراسرار حالات میں شاہی محل میں روانہ کیا گیا ہے اور پھر وہ خود بڑی ہوشیار عورت ہے۔ مگر ارجنگ اگر اس کا بھانڈا پھوٹ گیا تو کیا ہوگا؟ کیا وہ بھی زہر کھا لے گی اور کیا ہوگا؟ آخر اسے زہر کس دن کے لیے دیا ہوا ہے؟ لیکن ہماری سازش ناکام ہو جائے گی۔
سازش اگر ناکام ہو گئی تو دوسری بار کوشش کریں گے۔ ہم ہر ممکن طریقے سے ولی عہد کو ہلاک کر دیں گے اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر ہی دم لیں گے۔ دیوتا ہمارے نگہبان ہوں، میں اب جاتا ہوں۔ فوراً جاؤ اور اس شہر سے کسی دوسرے شہر میں مکان بدل لو۔ تمہارے لیے یہاں خطرناک ہے کیونکہ تم بیچ بازار میں کام کرتے ہو۔ ایسا ہی ہوگا ارجنگ، میں آج شام اس شہر سے کوچ کر جاؤں گا۔ الو کی ناک والا یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ارجن پریشان ہو کر کمرے میں ٹہلتا رہا۔ پھر وہ ساتھ والے کمرے میں گیا اور اس نے وہاں سے ایک مرتبان لا کر تخت پوش پر رکھ دیا۔ اس مرتبان میں کوئی بڑا ہی زہریلا سانپ بند تھا۔ ارجن نے سانپ نکال کر اسے غور سے دیکھا اور پھر مرتبان میں بند کر دیا۔ یہ سب کچھ کمرے میں کھڑی ایک طرف ماریا چپ چاپ دیکھ رہی تھی۔ اس نے اس دوران میں کوئی آواز نہ نکالی، کسی قسم کی حرکت نہ کی تھی۔ ارجن کے سانپ نکالنے سے اس کا ماتھا ٹھنکا۔ یہ شخص سانپ سے کیوں کھیل رہا تھا؟ اس سے پہلے تو اس نے کبھی سانپوں میں دلچسپی نہیں لی۔ ماریا سوچنے لگی اور بات کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے خیال آیا کہ وہ ارجن کو پریشان کر کے اس سے راز اگلوانے کی کوشش کرے، مگر ایسا کرنا مشکل تھا، اس لیے کہ لوگ کسی کو راز بتانے کی جگہ زہر کھا کر مر جانا زیادہ پسند کرتے تھے۔ ارجن کو پریشان کرنے سے کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ماریا ارجن کے کمرے سے باہر آ گئی۔ اس نے سوچا کہ اسے شاہی محل میں جا کر مکار عورت کمالہ کی نقل و حرکت پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ اب جو کچھ کرنا ہے کمالہ نہیں کرنا ہے۔ پھر اسے بانسری کا خیال آیا جو ارجن نے کمالہ کے ذریعے شاہی محل میں ولی عہد شہزادی تک پہنچا دی تھی۔ آخر اس بانسری کا کیا راز تھا؟ یہ لوگ اس بانسری پر اس قدر زور کیوں دے رہے تھے؟ ضرور اس میں کوئی گہرا راز چھپا ہوا تھا۔ ماریا نے شاہی محل میں جا کر کمالہ کو دیکھنے اور اس کی نقل و حرکت پر غور کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ ارجن کی حویلی سے نکل کر شاہی محل کی طرف روانہ ہو گئی۔ شہر کے گنجان بازاروں اور گلی کوچوں سے نکل کر وہ کھلے میدان میں آ گئی، جہاں ایک خوشنما پہاڑی کے دامن میں شاہی محل کھڑا مسکرا رہا تھا۔ دھوپ خوب چمک رہی تھی۔ ماریا چونکہ غائب تھی اور اسے کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا، اس لیے وہ بڑے اطمینان سے بازاروں اور گلی کوچوں میں سے گزرتی ہوئی شاہی محل کے دروازے پر آ گئی۔ شاہی محل کے دروازے پر بڑا سخت پہرا لگا تھا، لیکن ماریا تو بڑی آسانی سے اندر جا سکتی تھی، اسے کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا تھا۔ چنانچہ وہ آگے بڑھ کر محل کے دروازے میں سے گزر گئی۔ اب وہ حرم کی طرف آ گئی۔ اس طرف ملکہ کا کمرہ تھا۔ ملکہ کے محل کے باہر بھی بڑا سخت پہرا لگا تھا۔ ماریا سب کی آنکھ بچا کر یہاں سے بھی نکل گئی۔ اب وہ شاہی حرم کی سیڑھیاں چڑھتی اوپر والے چبوترے پر آ گئی۔ یہاں ایک جگہ ملکہ کا خاص کمرہ تھا۔ ماریا اس کمرے کے باہر آ کر کھڑی ہو گئی۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ وہ کان لگا کر سننے لگی کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ اندر سے کوئی خاص آواز آ رہی تھی، صرف کسی وقت بانسری کی آواز آ کر گم ہو جاتی۔ ماریا سمجھ گئی کہ یہ وہی بانسری ہے جس کے بارے میں وہ بہت کچھ سن چکی ہے۔ اسے خواہش ہوئی کہ وہ اندر جا کر دیکھے کہ بانسری کون بجا رہا ہے، کیونکہ وہ بانسری کے انداز کو پہچان نہ سکی۔ کسی وقت لگتا کہ کوئی بچہ اسے بجا رہا ہے اور کسی وقت ایسا لگتا کوئی سیانہ آدمی اسے بچا رہا ہے۔ ماریا نے دروازے کو ذرا سا دھکیلا تو وہ کھل گیا۔ ماریا اندر داخل ہو گئی۔ یہ ملکہ چین کا خاص کمرہ تھا۔ مسہری پر شہزادہ ولی عہد لیٹا ہوا کھیل رہا تھا۔ ملکہ چین اس کے قریبی کرسی پر پاؤں پھیلائے لیٹی تھی۔ نوکرانیاں پنکھا جھل رہی تھی۔ ایک ادھیڑ عمر کی نوکرانی بچے کے پاس بیٹھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں چھوٹی سی بانسری تھی۔ وہ کسی وقت خود بانسری بجانے لگتی اور کسی وقت ملکہ سے عرض کرتی کہ وہ بجائیں، لیکن ملکہ کو بانسری بجانا نہیں آتی تھی، مگر وہ ایک خاص دھن بار بار بجاتی۔ یہی وہ خاص دھن تھی جس پر سانپ کو لگا دیا گیا تھا اور جس کے بارے میں سوائے کمالہ اور کسی کو بھی معلوم نہیں تھا۔ ماریا بڑے غور سے بانسری کی دھن کو بار بار سنتی رہی۔ پھر کمالہ نے جھک کر ادب سے ملکہ کو کہا، ملکہ سلامت، اس بانسری کی آواز پر شہزادہ بہت خوش ہوتا ہے۔ میں تو کہتی ہوں یہ بانسری ہر وقت یہاں بجتی رہنی چاہیے تاکہ ولی عہد شہزادہ ہمیشہ خوش و خرم رہے۔ ملکہ نے کہا، کیوں نہیں کمالہ، میں تو اپنے پیارے بیٹے اور ملک کے ولی عہد کی خوشی کے لیے ہر قسم کی قربانی دے سکتی ہوں۔ یہ تو صرف بانسری بجانے کا معاملہ ہے، بانسری تو میں خود ساری رات بجا سکتی ہوں۔ ماریا سمجھ گئی کہ یہی وہ مکار عورت ہے جسے ارجن نے یہاں روانہ کیا ہے اور جو اس کے ساتھ مل کر ولی عہد شہزادے کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ شام ہو رہی تھی اور اب ماریا کو بھوک بھی ستانے لگی تھی۔ اس نے سوچا کہ پہلے تو شاہی باورچی خانے میں جا کر بھوک کی آگ بجھائی جائے اور پھر ملکہ سے مل کر اسے بتا دیا جائے کہ اس کے بیٹے کو قتل کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ماریا باورچی خانے کی طرف آ گئی۔ شاہی باورچی خانے کا سراغ اسے ایک خادمہ سے ملا جو سر پر پھلوں کا ٹوکرا رکھے وہاں جا رہی تھی۔ ماریا اس کے ساتھ ساتھ باورچی خانے میں داخل ہو گئی۔ شاہی باورچی خانہ بہت بڑا تھا اور وہاں قسم قسم کے کھانے اور پکوان پک رہے تھے۔ موٹی موٹی عورتیں کھانا پکا رہی تھیں۔ نوکرانیاں بیچاری ان کے اشاروں پر ناچ رہی تھیں۔ ایک بڑی موٹی شاہی باورچن بار بار اپنی دبلی پتلی سی نوکرانی کو ڈانٹتی، ارے شانگ، تو کیا کر رہی ہے بدبخت، چل اٹھ، گرم شوربہ اس میں ڈال، وہ کتیلی اٹھا کے ادھر رکھ دے۔ نوکرانی شانگ بیچاری کٹ پلٹی کی طرح کام کر رہی تھی۔ ابھی لائی بیگم جی، ابھی جاتی ہوں بیگم جی، یہ کہہ کر اس کی زبان سوکھی جا رہی تھی۔ موٹی باورچن ہر کیتلی میں سے بھنا ہوا گوشت اٹھا اٹھا کر چکھ رہی تھی۔
बेचारी नौकरानी को भी बड़ी भूख लगी थी। उसने एक थाली से एक उबला हुआ अंडा उठाकर खाना चाहा तो मोटी बावर्चन ने जोर से उसके हाथ पर डोई मारी। कमबख्त नतीदी, फिर अंडा खाना शुरू कर दिया। कमीनी, अभी मलका से कहकर तुझे बदर करवा दूंगी, बोल क्या सजा दूं तुझे इस गुस्ताखी की। नौकरानी हाथ जोड़कर खड़ी हो गई। बेगम साहिबा माफ़ कर दें, भूख बहुत लगी थी, सुबह से कुछ नहीं खाया, गलती हो गई, आइंदा से ये गलती कभी नहीं करूंगी, माफ़ कर दें सरकार। मोटी बावर्चन बोली, अरे उल्लू की भट्टी, अगर तुम सब इसी तरह खाने लगी तो शाही महल की बेगमें क्या खाएंगी? निकल जा यहाँ से, बाहर चल, दूर हो जा मेरी नज़रों से। मोटी बावर्चन ने मार मार कर बेचारी कमज़ोर सी नौकरानी को बाहर निकाल दिया। नौकरानी बाहर जाकर एक कोने में बैठ गई और रोने लगी। मारिया उसके पास गई। उसने देखा कि नौकरानी का एक बच्चा भी था जो भूख से बिलक बिलक कर रो रहा था। उसकी रोने की आवाज़ पर मोटी बावर्चन गुस्से में लाल हो रही थी और बाहर आई और नौकरानी पर बरसने लगी। अरे कमीनी औरत, अपने इस बच्चे को लेकर अपनी कोठरी में भाग जा, नहीं तो इस बच्चे को भी कच्चा खा जाऊंगी। नौकरानी जल्दी से उठकर खड़ी हो गई और हाथ जोड़कर बोली, हजूर के पाँव पड़ती हूँ, मेरे बच्चे को कुछ न कहे, मैं यहाँ से चली जाती हूँ। मोटी बावर्चन ने कहा, दफ़ा हो जाओ, दूर हो जाओ मेरी आंखों के सामने से। नौकरानी बेचारी जल्दी से बच्चा उठाकर वहाँ से अपनी कोठरी में चली गई। मारिया को मोटी बावर्चन पर सख्त तैश आया। वो बावर्ची खाने में आकर खाने के तबाक गौर से देखने लगी। एक चांदी की थाली उठाकर उसमें पुलाव, जर्दा और कोरमा डालना शुरू कर दिया। मोटी बावर्चन ने बड़ी हैरत से देखा कि मेज़ पर से अचानक एक थाली गायब हो गई और फिर जर्दा, कोरमा और पुलाव भी गायब होना शुरू हो गया। वो आंखें मल मल कर देखने लगी, मगर उसे ना तो मारिया नजर आ सकती थी और ना कोरमा और जर्दा। मारिया ने जर्दे पुलाव से भरी हुई थाली उठाई और नौकरानी की कोठरी में आ गई। नौकरानी अपने भूखे बच्चे को बहलाने की कोशिश कर रही थी। उसने नौकरानी के सामने जर्दे पुलाव की थाली रख दी और कहा, ऐ नेकदिल औरत, इसे खा और बच्चे को भी खिला। खुदा का शुक्र अदा कर के उसने तेरे लिए अपनी ये नेमतें भेजी हैं। मैं जन्नत की परी हूँ और तुम्हारे लिए खुदा के हुक्म से ये नेमतें लाई हूँ। बेचारी नौकरानी तो जर्दे पुलाव की थाली देखकर दंग रह गई। वो तो डर गई। मारिया ने कहा, डरो नहीं, इसे खाओ और बच्चे को भी खिलाओ। नौकरानी सहमी हुई आवाज़ में कहा, ऐ परी, मैं डरती हूँ। अगर मोटी बावर्चन को मालूम हो गया तो वो मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करेगी, वो मुझे इस शहर से निकलवा देगी। मारिया ने कहा, तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मैं ये खाना उसके पास से नहीं लाई। तुम आराम से खाओ और बच्चे को खिलाओ। नौकरानी ने कहा, मगर ये खाना और थाली तो हमारे ही बावर्ची खाने की है। मारिया बोली, तो फिर क्या हुआ? किसी को क्या खबर कि तुमने क्या खाया है? ज़्यादा बातें बनाकर वक्त ज़ाया ना करो। तुम्हारे बच्चे को बेहद भूख लगी है, जल्दी से खाना शुरू करो, मैं फिर आऊँगी। मारिया नौकरानी की कोठरी से चली गई। वहाँ से निकलकर वो सीधी बावर्ची खाने में आई। अब उसकी भूख भी चमक उठी थी। वो भी कुछ ना कुछ खाकर अपने पेट की आग बुझाना चाहती थी। बावर्ची खाने में बावर्चियों की सरदार मोटी औरत अपने सामने एक तश्त जर्दे पुलाव, बिरयानी और भुनी हुई 6 बतखों से भरा रखे खाने की तैयारियां कर रही थी। मारिया भी उसके सामने आकर बैठ गई। बावर्चन ने जिस बोटी को पसंद करके उस हाथ में उठाकर खाना चाहा, मारिया ने उसी को थाली में से पकड़कर उठा लिया। बतख की बोटी गायब हो गई। बावर्चन बड़ी तज्जुब से आ गई कि ये बोटी कहाँ चली गई। उसने मुर्ग की टांग की तरफ हाथ बढ़ाया तो मारिया ने वो टांग भी तश्त में से उठाकर खानी शुरू कर दी। बावर्चन की तो अकल गुम होकर रह गई। ये क्या हो रहा है? अब मारिया ने बढ़ बढ़कर हाथ बढ़ाया और तश्त के खाने पर हाथ साफ करने लगी। बावर्चन चीख मारकर उठ खड़ी हुई। कोई भूत मेरा खाना खा रहा है, पकड़ो, दौड़ो, कोई भूत मेरा खाना खाए जा रहा है। कनीज और नौकरानियों ने आगे बढ़कर मोटी बावर्चन के गिर्द घेरा डाल दिया, मगर मारिया को उसकी जरा परवाह न थी। वो तो इस घेरे के दरमियान से भी आगे बढ़कर खाना खा सकती थी। आखिर में मारिया को शरारत सूझी और उसने शोरबे का प्याला उठाकर मोटी बावर्चन के ऊपर उड़ेल दिया। बावर्चन चीखती चिल्लाती वहां से भाग गई। मारिया को बावर्चन की दुर्गत देखकर बड़ी हंसी आई। खूब पेट भरकर खाने के बाद वो शाही हरम में आ गई। यहाँ वो सीधी मलका के कमरे में पहुंची। मलका खाना खाने के बाद मसैरी पर लेटी आराम कर रही थी। उसके पहलू में वलीयत शहजादा लेटा हुआ सो रहा था। नौकरानी कमाला बांसुरी बजाकर उठते हुए बोली, मलका आलिया, शहजादा गहरी नींद सो गया है, अगर हुजूर की इजाज़त हो तो मैं भी जाकर थोड़ी देर आराम कर लूँ। मलका ने कहा, कमाला, हाँ, तुम भी बहुत थक गई हो, अब जाकर आराम करो। तुम मेरे बच्चे की बहुत खिदमत करती हो, सारा दिन बांसुरी बजा बजा कर इसे खुश रखती हो, मैं तुझे बहुत सा इनाम इकराम दूंगी। मक्कार कमाला ने कहा, मलका सलामत, मुझे किसी इनाम इकराम की ज़रूरत नहीं, मैं तो बस हजूर को और शहजादे साहब को खुश देखना चाहती हूँ। मुझे आपको देखकर ये खुशी मिल जाती है, बस मेरा सबसे बड़ा इनाम यही है। मलका बोली, नहीं नहीं कमाला, तू मेरी सबसे बेहतरीन खादमा है, सबसे वफादार नौकरानी है, मैं तेरी खिदमत को कभी नहीं भुलाऊंगी। अब तू जाकर बेशक आराम कर, शहजादा सो रहा है। कमाला ने झुक कर कहा, खुदा हाफिज मलका सलामत, खुदा हाफिज कमाला। नौकरानी बाहर चली गई। अब कमरे में सिवाय मलका, मारिया और शहजादे के और कोई नहीं था।
शहजादा सो रहा था, मलका भी सोने की कोशिश कर रही थी। इससे बेहतर मौका मारिया को नहीं मिल सकता था। उसने मलका की मसरी के करीब जाकर सरगोशी में कहा, मलका सलामत, मेरी आवाज़ कर घबराना नहीं। मैं आसमान की एक नेक रूह हूँ, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए यहाँ आई हूँ। मलका आवाज़ सुनकर हड़बड़ा कर उठ बैठी। उसे कमरे में कोई नज़र नहीं आ रहा था। उसने हैरानी से पूछा, कौन हो तुम? मारिया ने बड़ी नरम आवाज़ में कहा, मलका सलामत, मैं एक नेक रूह हूँ और आसमानों से आपकी मदद के लिए आई हूँ। मैं आपकी बेहतरीन दोस्त हूँ, दुश्मन नहीं हूँ। मलका ने कहा, मगर तुम मेरी क्या मदद करने आए हो? मुझे मदद की क्या ज़रूरत हो सकती है? मैं तो इस मुल्क की मलिका हूँ। मारिया ने कहा, ये मत कहो मलका कि आपको किसी की मदद की क्या ज़रूरत हो सकती है। ठीक है, आप मलका हैं, मगर आपको वो कुछ मालूम नहीं जो मुझे मालूम है। आप इस वक्त चारों तरफ से सख्त मुसीबत में घिर गई हैं। मलका ने चौंक कर कहा, क्या मतलब ये कि आपके खिलाफ एक बहुत ज़बरदस्त साजिश हो रही है। मेरे खिलाफ? मारिया ने कहा, हाँ, आपके और आपके वलीअहद शहजादे के खिलाफ। मलका ने कहा, ये तुम क्या कह रही हो आसमानी रूह? मैं ठीक कह रही हूँ मलका सलामत। आपके वली अहद पर इससे पहले भी कातलाना हमला हो चुका है, क्या आपको मालूम है ना? मलिका बोली, हाँ मुझे मालूम है। मारिया ने कहा, तो फिर ये समझ लें कि एक साजिश आपके बच्चे के खिलाफ हो रही है। ये साजिश बड़ी ही खतरनाक है। मगर कौन कर रहा है साजिश मेरे बच्चे के खिलाफ? आपके दुश्मन, आपके वतन के दुश्मन, जो आप लोग आपके मुल्क पर कब्जा करना चाहते हैं, जो आपके शाही खानदान का चिराग हमेशा के लिए गुल कर देना चाहते हैं, जो ये नहीं चाहते कि इस मुल्क पर आप हुकूमत करें। कौन हैं वो लोग? वही हुन कौम के गोरीले जो इस मुल्क के चप्पे चप्पे पर आपके खिलाफ साजिशें करते फिरते हैं। मलका ने कहा, मगर हमने तो उनकी सरगना औरत को गिरफ्तार कर लिया था, वो तो जहर खाकर खुदकुशी भी कर चुकी। मारिया ने कहा, ठीक है, मगर मलका सलामत, वो अकेली आपकी दुश्मन नहीं। इस शहर में दूसरे लोग भी हैं जो आपके खिलाफ मंसूबे और ख़तरनाक साजिशें बना रहे हैं। मलका ने कहा, कौन है वो लोग? मारिया बोली, इनमें से तो एक ये आपकी नौकरानी कमाला है। मलका एकदम से भड़क उठी, ये गलत है, ये झूठ है, कमाला ऐसा नहीं कर सकती। वो मेरे शहजादे से इतना ही प्यार करती है जितना मैं उससे करती हूँ। वो तो सुबह से लेकर शाम तक उसे खिलाती रहती है। तुम झूठ बोल रही हो। तुम आसमानी रूह नहीं, तुम जरूर कोई भूत प्रेत या कोई भटकी हुई बदरूह हो। यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो मेरे पास ऐसे शाही मंत्र हैं कि अगर मैंने उन्हें पढ़ दिया तो तुम भस्म होकर खत्म हो जाओगे। मारिया बड़ी परेशान हुई कि इस पागल मलका को क्या हो गया। उसे अपनी भलाई बुराई का कुछ पता नहीं। उसने कहा, होश की दवा लो मलका सलामत, तुम्हारी आंखों पर लोगों ने पट्टी बांध दी है। कमाला तुम्हारे खानदान की सबसे बड़ी दुश्मन है। उसका एक खौफनाक साथी अर्जंग है जो शहर में सांप के कांटे का इलाज करता है। उसी की तजवीज़ से यह बांसुरी महल में भिजवाई गई है। इस बांसुरी में बड़ा ही भयानक राज छुपा है। मलका ने पूछा, वो क्या? मारिया ने कहा, काश मुझे खुद मालूम होता। अफसोस यही है कि मुझे नहीं मालूम कि ये लोग बांसुरी से कौन सा खतरनाक काम लेना चाहते हैं। मलका ने हंसकर कहा, अगर तुम्हें नहीं मालूम कि ये बांसुरी का राज क्या है तो फिर तुमको कुछ भी मालूम नहीं। तुम्हारी मैं किसी बात पर एतबार नहीं कर सकती। तुम झूठी हो, तुम मक्कार हो और कमाला की दुश्मन हो। अगर तुम फौरन यहाँ से ना गई तो मैं मंत्र पढ़कर तुझे हलाक कर डालूंगी। भाग जा यहाँ से ए बदरू, वरना मैं तुम्हारे साथ बड़ा भयानक सलूक करूंगी। मारिया समझ गई कि यह मलका पूरी तरह कमाला के जादू में आ चुकी है। कमाला ने अपनी चकनी चपड़ी बातों से उस पर जादू कर लिया और उसकी बुराई सुनने पर किसी सूरत तैयार नहीं। उसने आखिरी बार कहा, मलका सलामत, तुम अपने बच्चे को अगर खतरे में डालना चाहती हो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कह सकती, लेकिन इस मुल्क के अवाम के लिए और शाही खानदान को बचाने के लिए तुम्हें मेरी बातों को गौर से सुनना होगा। अभी हुक्म दो कि कमाला को गिरफ्तार कर लिया जाए और अर्जन के मकान पर छापा मारकर उसे भी पकड़कर दरबार में हाजिर किया जाए। मलका ने कहा, खबरदार, जो तुमने एक लफ्ज़ भी मेरी वफादार खादमा के खिलाफ जुबान से निकाला, यहाँ से दूर हो जा। मारिया ने सोचा कि मलका पागल हो गई है। कमाला ने ज़रूर कोई तावीज़ पानी में घोल कर इसे पिला दिया है। वो चुपके से मलका के कमरे से बाहर निकल गई। उसने सोचा कि यहाँ से सीधा बादशाह फुमांचू से जाकर मिला जाए, इसलिए कि बादशाह उसकी बात ज़रूर सुनेगा। मकार कमाला का जादू उस पर नहीं चला होगा। लेकिन मकार कमाला ने मारिया की सारी बातें सुन ली थी। वो समझ गई कि बदरू उसका पीछा कर रही है। उसके पास जादूगरनी का दिया हुआ एक तावीज़ था, जिसे अगर पानी में घोल कर पिला दिया जाए तो आदमी पिलाने वाले का गुलाम हो जाता है और उसके खिलाफ कोई बात नहीं सुन सकता। कमाला ने यही तावीज़ मलका चीन को पिला रखा था। अब वो एक और तावीज़ लेकर बड़ी तेज़ी से बादशाह के कमरे की तरफ बढ़ी। वो बदरू के पहुंचने से पहले बादशाह के पास जाकर उसे किसी न किसी तरह वो तावीज़ पिला देना चाहती थी, ताकि मारिया की बातों का उस पर भी कोई असर ना हो। और जिस वक्त बादशाह के कमरे में पहुंची तो बादशाह उस वक्त खाना खा रहा था। उसका वजीर उसके साथ बैठा था। कमाला ने तावीज़ उस गिलास में चुपके से घोल दिया जिसमें बादशाह ने पानी पीना था। फिर खुद सोने के जग में से उसने पानी डालकर बादशाह की तरफ बढ़ाया। बादशाह ने मुस्कुराकर मकार औरत की तरफ देखा और कहा, तुमको हमारा किस कदर ख्याल रहता है कमाला, मैं तुमसे बड़ा खुश हूँ। कमाला ने कहा, हजूर की उम्र दुगनी हो और हजूर का ख़ानदान रहती दुनिया तक चीन पर हुकूमत करता रहे।
میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی یہی ہے کہ میں آپ کے خاندان کی خدمت کرتی رہوں۔ جس وقت ماریا بادشاہ کے کمرے میں داخل ہوئی اس وقت بادشاہ تعویذ ملا پانی پی رہا تھا۔ ماریا کو فوراً احساس ہو گیا کہ مکار کمالہ اپنا کام کر چکی ہے، اب اس کی باتوں کا بادشاہ پر بھی کوئی اثر نہ ہوگا۔ پھر بھی اس نے سوچا کہ بادشاہ اگر اکیلا ہو تو اسے خطرے سے آگاہ کر دیا جائے۔ کھانا کھانے کے بعد وزیر اور کمالہ سلام کر کے چلے گئے۔ بادشاہ کمرے میں اکیلا رہ گیا۔ ماریا بڑی خاموشی سے بادشاہ کے قریب آئی اور اس نے بڑی نرم آواز میں کہا، فومانچو میری آواز پہچانتے ہو؟ بادشاہ نے تعجب سے اوپر دے کر کہا، کون؟ میں تمہاری ماں کی روح ہوں بیٹا۔ یہ خیال ماریا کو اسی وقت آیا کہ کیوں نہ وہ فومانچو سے اس کی ماں کی روح بن کر بات کرے، اس طرح ہو سکتا ہے کہ فومانچو پر اس کا اثر ہو جائے۔ فومانچو ایک دم سجدے میں گر پڑا، کیونکہ پرانے چین کے لوگ اپنے ماں باپ کی روحوں کی پوجا کیا کرتے تھے اور جانتے تھے کہ ان کے ماں باپ کی روحیں اگر چاہیں تو بچوں سے عقل مل سکتی ہیں۔ بادشاہ نے کہا، اے نیک ماں، میں کس قدر خوش نصیب ہوں کہ تم نے جنت سے اتر کر میری عزت بڑھائی اور اپنے بچے سے ملنے آئی۔ میں تمہاری کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ ماریا نے کہا، بیٹے تم میری یہی خدمت کر سکتے ہو کہ اپنے خاندان کی حفاظت کرو، اپنی اولاد کو تباہی اور بربادی سے بچائے رکھو اور اپنے باپ دادا کا نام روشن کرو۔ بادشاہ نے کہا، پیاری ماں، میں نے ہمیشہ یہی کیا، میں نے ہمیشہ اپنے باپ دادا کے نام کو روشن کرنے کی کوشش کی ہے اور اپنے خاندان کو حفاظت کی ہے۔ ماریا بولی، مگر بیٹا اس وقت تمہارے بچے کی زندگی خطرے میں ہے۔ کیا کہا ماں؟ میرے شہزادے کی زندگی خطرے میں ہے؟ اس کے خلاف لوگ بڑی بڑی سازشیں کر رہے ہیں۔ بادشاہ نے حیرانی سے پوچھا، کون ہیں وہ لوگ جو میرے بچے کے خلاف، میری اولاد کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں؟ مجھے ان کے بارے میں بتاؤ، میں انہیں قتل کروا دوں گا۔ جو لوگ سازشیں کر چکے ہیں وہ مر گئے، اب تو اس شہر میں میرا کوئی بھی دشمن باقی نہیں بچا۔ یہ تمہارا وہم ہے بیٹا، اس شہر میں ابھی بھی تمہارے بے شمار دشمن ہیں جو تمہارے خاندان کو تباہ کر کے خود چین کے تخت پر بیٹھنا چاہتے ہیں، جو تمہارے بچے کو قتل کر کے تمہارے تخت پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ بادشاہ نے گرج کر کہا، مجھے ان کے نام بتاؤ ماں، میں انہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ماریا نے جب دیکھا کہ لوہا گرم ہے تو اس نے جھٹ کہا، تمہارے بچے کی سب سے بڑی دشمن اس وقت تمہاری نوکرانی کمالہ ہے۔ بادشاہ نے سر ہلا کر کہا، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ماں، کمالہ میری بڑی وفادار نوکرانی ہے، جتنا اس نے میرے خاندان کے بچوں سے پیار کیا ہے اتنا پیار تو مجھے بھی نہیں دیا۔ وہ تو ملکہ سے بڑھ کر میرے بچے کی خدمت کرتی ہے، تمہیں غلطی لگی ہے، وہ ماں کمالہ ایسی نہیں۔ ماریا نے کہا، میری بات پر بھروسہ کر فومانچو، یہ عورت تمہاری اور تمہارے خاندان کی جانی دشمن ہے، اسے قتل کر دو فوراً، ورنہ تمہیں شہزادے کی زندگی سے ہاتھ دھونے پڑیں گے۔ بادشاہ نے سخت لہجے میں کہا، ماں میں کمالہ کے خلاف اس طرح ایک لفظ نہیں سن سکتا جس طرح میں تمہارے خلاف کسی کی زبان سے ایک لفظ نہیں سن سکتا۔ ماریا نا امید ہو گئی۔ پھر اس نے ارجن کے بارے میں بادشاہ سے کہا، تو پھر تم ایسا کرو کہ شہر میں جا کر ارجن کو گرفتار کر لو، وہ تو تمہارا پرانا دشمن ہے، اس نے تمہارے بچے کو پہلے بھی ہلاک کرنے کی سازش کی تھی۔ کہاں ہے وہ میرا دشمن؟ میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ماریا نے بادشاہ کو ارجن کا مکمل پتہ بتا دیا۔ ارجن کو اذیت دے کر پوچھو، وہ تمہیں کمالہ کے بارے میں سب کچھ بتا دے گا۔ یہ دونوں آپس میں مل کر ولی عہد کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ بادشاہ نے کہا، اور اگر ارجن نے کچھ نہ بتایا تو پھر میں یہ کہوں گا کہ میری ماں کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں ابھی ارجن کو گرفتار کروا کر اپنے دربار میں پیش کرواتا ہوں۔ ماریا خاموش ہو گئی، اس کی یہ چال بھی ناکام ہو گئی۔ اس نے صرف اتنا کہا، اچھا بیٹا ارجن، جب تم گرفتار کر لو اس کو تو پھر میں تمہارے پاس آؤں گی، خدا حافظ۔ بادشاہ نے اسی وقت وزیر کو بلا کر حکم دیا کہ شہر میں جا کر ارجن کے مکان کا گھیرا ڈال کر اسے گرفتار کر کے پیش کیا جائے۔ لیکن کمالہ بڑی مکار تھی، اس نے اسی وقت ارجن کو اپنے ایک جاسوس کے ذریعے خبر کر دی کہ وہ وہاں سے بھاگ کر کسی دوسری جگہ چلا جائے۔ چنانچہ جس وقت شاہی فوج اس کے گھر میں پہنچی تو وہاں سوائے ٹوٹے پھوٹے مرتبانوں کے اور کچھ نہیں تھا۔ زہریلے سانپ بھی ارجنگ اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ شہر سے باہر ایک ٹیلے پر ایک پرانا قبرستان تھا۔ ارجنگ نے شہر سے بھاگ کر اس قبرستان میں پناہ لی۔ اس نے تمام سانپوں کے مرتبان توڑ دیے اور سانپوں کو دریا میں بہا دیا، لیکن سب سے زہریلا سانپ اپنے پاس مرتبان میں بند رکھا، جس کو اس نے اور کمالہ نے بانسری کی آواز پر لگا رکھا تھا۔ ارجنگ کے لیے دشمن کے شہر میں یہ آخری معرکہ تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر اس دفعہ وہ اپنی مہم میں ناکام ہو گیا تو پھر وہ اس شہر میں نہ رہ سکے گا۔ قبرستان غیر آباد تھا، وہاں پر نئے مردوں کو دفن نہیں کرتے تھے کیونکہ زمین کے اندر شورا پیدا ہو گیا تھا۔ ارجنگ نے ایک پرانی قبر کھود کر مردے کی ہڈیاں باہر پھینکی اور خود اس کے اندر ڈیرا جما کر بیٹھ گیا۔ کسی کو شبہ بھی نہیں ہو سکتا تھا کہ ارجنگ قبر کے اندر رہ رہا ہے۔ پہلی رات قبر کے اندر لیٹے لیٹے اسے ڈر لگا، اسے مردے کا چہرہ اپنے اوپر جھکا محسوس ہوا، مگر اس نے بڑے حوصلے سے کام لیا اور دوسری رات وہ بڑے آرام سے سویا رہا۔ اس نے اپنے جاسوس کے ہاتھ کمالہ کو پیغام بھجوایا کہ وہ کسی نہ کسی طرح اسے قبرستان میں آ کر ملے، کیونکہ وہ قبر سے باہر نہیں نکل سکتا۔ کمالہ کو اس کی اطلاع ملی تو وہ ارجنگ سے ملاقات کرنے چل پڑی۔ مکار کمالہ نے اپنے آپ کو سیاہ لبادے میں چھپا رکھا تھا، اگرچہ ماریا اسی جگہ شاہی محل کے ارد گرد منڈلایا کرتی تھی، مگر کمالہ اس ہوشیاری کے ساتھ وہاں سے نکلی کہ ماریا کو بھی خبر نہ ہو سکی۔ وہ سیدھی قبرستان میں آ گئی اور اس نے قبروں میں ارجنگ کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔
آخر وہ اسے ایک قبر کے اندر مل گیا۔ جو ہی ارجنگ نے کمالہ کو دیکھا وہ جلدی سے باہر آ گیا۔ قبرستان میں رات کا اندھیرا پھیلنا شروع ہو گیا تھا۔ ارجنگ نے کمالہ سے پوچھا، وہ کون روح تھی جس نے تم سے اور ملکہ سے باتیں کی تھی؟ کمالہ نے اسے حال سنا ڈالا۔ ارجنگ نے ماتھے پر بل ڈال کر کہا، ہو نہ ہو یہ وہی ماریا ہے جو اپنے بھائیوں امبر اور ناگ کی تلاش میں یہاں آئی ہوئی ہے۔ اسے کسی جادوگر نے جادو کے زور سے غائب کر دیا ہے۔ خود تو سب کو دیکھ سکتی ہے مگر اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ کیا اسے خبر نہیں کہ ناگ اور امبر بھی وہیں شاہی محل میں رہتے ہیں؟ کمالہ بولی، میرا خیال ہے کہ ابھی تک اسے یہ خبر نہیں ہوئی، کیونکہ میں نے امبر اور ناگ کو کل ہی ماریا کے بارے میں فکر کا اظہار کرتے سنا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ خدا جانے ماریا کہاں ہے، کس سال میں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اس عورت کا محل میں آنا جانا کوئی اچھی بات نہیں۔ یہ اس کی مخبری کا نتیجہ ہے کہ آج میں اپنا شہر والا مکان چھوڑ کر یہاں قبرستان کے اندر پڑا ہوں۔ کمالہ نے کہا، اب مجھے بتاؤ کیا کرنا ہے، وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ ماریا کا حملہ ملکہ اور بادشاہ پر میں نے بے اثر کر دیا، مگر کل کی کوئی خبر نہیں، ہو سکتا ہے ملکہ پر میرے تعویذ کا اثر جاتا رہے اور کل اس پر ماریا کی باتوں کا جادو چل جائے، پھر میری جان کی خیر نہیں۔ ارجنگ نے کہا، اگر ایسا ہو گیا تو بادشاہ کبھی تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، ہمارا سارا منصوبہ خاک میں مل جائے گا۔ اسی لیے تو میں تمہیں ملنے آئی ہوں کہ کیا تم سانپ اپنے ساتھ لے آئے ہو؟ ہاں، میں نے سارے سانپ دریا میں پھینک دیے ہیں، مگر زہریلا بانسری والا سانپ اپنے ساتھ لایا ہوں۔ تم یہ بتاؤ کہ تم نے ولی عہد شہزادے پر بانسری کی مشق پوری کر لی ہے؟ کیا تمہیں یقین ہے کہ اگر سانپ چھوڑا گیا تو وہ بانسری کی آواز پر سیدھا ولی عہد شہزادے کے کمرے میں چلا جائے گا؟ کمالہ نے کہا، کیوں نہیں جائے گا، میں نے سانپ اور بانسری دونوں پر بڑی محنت کی ہے۔ دن میں رات میں کئی بار میں نے کمرے میں جا کر بانسری بجائی ہے۔ بہتر ہے کہ تم کل کسی وقت رات کو سانپ لے کر محل کے باہر پچھلی دیوار والی کھڑکی کے نیچے آ جاؤ۔ جو ہی میں بانسری بجانی شروع کروں تم سانپ کو مرتبان میں سے باہر نکال دو، وہ اپنے آپ بانسری کی آواز پر شہزادے کے کمرے میں آ جائے گا اور پھر اس کا کام تمام کر دے گا۔ ارجنگ نے تشویش سے کہا، کمالہ اگر سانپ اوپر جانے میں ناکام رہا تو پھر کیا ہوگا؟ کمالہ بولی، تم اس رات محل کے نیچے گھوڑا لے کر موجود رہنا۔ اگر سانپ نے شہزادے کو نہ ڈسا تو بھی، اور اگر ڈس لیا جب بھی، میں کھڑکی میں سے رسی کے ذریعے نیچے آؤں گی اور تمہارے ساتھ بھاگ جاؤں گی، کیونکہ اس کے بعد میرا وہاں رہنا خطرے سے خالی نہیں ہوگا۔ سانپ نے شہزادے کو ڈس لیا تو بھی بانسری کا راز فاش ہو جائے گا۔ اگر سانپ نے شہزادے کو نہ کاٹا تو میں خود اسے زہر دے دوں گی، اس کے بعد مجھے خود وہاں سے بھاگنا پڑے گا۔ بہرحال تم محل کے نیچے گھوڑا لیے میری راہ دیکھنا۔ ارجنگ بولا، فکر نہ کرو، میں وہاں پر موجود رہوں گا۔ اب تم جاؤ، مگر ذرا ہوشیار ہو کر جانا، ہو سکتا ہے کوئی جاسوس تمہارا پیچھا کر رہا ہو۔ میں کل رات ستارہ زہرا کے طلوع ہوتے ہی محل کی پچھلی کھڑکی کے نیچے آ جاؤں گا۔ کمالہ نے پوچھا، مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ تم پہنچ گئے؟ ارجنگ بولا، میں محل کے نیچے آتے ہی ایک مشل روشن کر دوں گا، اس مشل کی روشنی تمہیں نیچے کھائی کی جھاڑیوں میں نظر آ جائے گی۔ میں مشل کو 4 مرتبہ ہلاؤں گا، اس کے ساتھ تم بانسری بجانا۔ میں تمہاری بانسری بجانے کی آواز پر سانپ کو چھوڑ دوں گا۔ تم میری بات کو اچھی طرح سمجھ گئی ہو نا؟ ہاں ارجنگ، میں تمہاری ایک ایک بات کو اچھی طرح سمجھ گئی۔ اب میں چاہتی ہوں کل رات ستارہ زہرا کے آسمان پر نکلتے ہی میں شہزادے کے کمرے کی کھڑکی پر آن کھڑی ہوں گی اور تمہاری مشل کی روشنی کا انتظار کروں گی۔ ٹھیک ہے، اب تم جلدی سے واپس چلی جاؤ۔ کمالہ قبروں میں سے نکل کر شاہی محل کی طرف روانہ ہو گئی۔ کسی کو کانوں کان نہ خبر ہوئی کہ کمالہ شاہی محل سے نکل کر قبرستان میں جا کر ارجنگ سے ملاقات کر آئی۔ وہ بڑی ہوشیاری کے ساتھ پیدل چلتی محل کے پچھلی جانب پہنچی۔ وہاں اس نے کالے رنگ کے ایک رسے کی سیڑھی لٹکا رکھی تھی۔ اس سیڑھی پر چڑھ کر وہ اپنے کمرے کی کھڑکی سے ہو کر اندر چلی گئی۔ کمالہ کی بات تو یہ تھی کہ اس نے ماریا کو بھی دھوکہ دے دیا، جو ہر وقت شاہی محل کے دروازے پر منڈلاتی رہتی تھی۔ ماریا رات کو محل کے اندر اوپر والی برادری میں سوتی تھی اور دن کو موٹی باورچن کے باورچی میں خانے میں جا کر خوب مزے سے کھانا کھاتی، پھر وہ کمالہ کا پیچھا کر شروع کر دیتی اور رات کو برادری میں جا کر سو جاتی۔ کمالہ رات ہی کو شاہی محل سے نکل کر باہر گئی اور ماریا کو خبر تک نہ ہوئی۔ کمالہ چپکے سے جا کر سو گئی اور دوسرے دن کا انتظار کرنے لگی۔ سارا دن وہ ملکہ کے پاس بیٹھی اس کی خدمت کرتی رہی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کسی کو بھی شک ہو کہ اس کے دل میں کیا ہے۔ اس روز کمالہ نے شہزادے سے بہت پیار کیا، شاید اس خیال سے بھی کہ اسے معلوم تھا یہ شہزادے کا آخری دن ہے۔ شام ہو گئی، پھر رات کا اندھیرا پھیل گیا۔ وہ شہزادے کے کمرے میں آ گئی۔ ملکہ نے شہزادے کو پیار کیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ 2 کنیزیں شہزادے کے آس پاس بستروں پر سونے لگی تو کمالہ نے انہیں یہ کہہ کر وہاں سے چلتا کیا کہ شہزادے کی صحت پر ان کے خراٹوں کی آواز کا برا اثر پڑتا ہے۔ ویسے بھی وہاں کسی کی مجال نہ تھی کہ وہ کمالہ کے حکم کے آگے سر اٹھا سکے۔ نوکرانیاں کمرے سے چلی گئیں۔ کمالہ نے شہزادے کو سلا دیا اور خود کھڑکی کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ آتی رات کو اس نے آسمان کی طرف دیکھا، وہاں سے ستارہ زہرا نمودار ہونا شروع ہوا تو کمالہ محل کی کھڑکی کے نیچے کھائی میں دیکھنے لگی۔ وہاں اندھیرا ہی اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ ادھر ارجنگ بھی قبر سے نکل کر چھپتا چھپاتا رات کو گشت کرنے والے سپاہیوں اور پہرے داروں کی نظروں سے بچتا محل کی پچھلی دیوار والی کھڑکی کے نیچے پہنچ گیا۔ ارجنگ نے ایک لمحہ بھی نہ ضائع کیا، کیونکہ وقت پورا ہو گیا تھا۔ اس نے ایک چھوٹی سی مشل نکال کر اسے آگ دکھائی۔ مشل روشن ہوئی تو جھاڑیوں کے نیچے اس نے 2-4 مرتبہ لہرایا
اس کے بعد اس نے مشل کو بجھا کر جھاڑیوں میں پھینک دیا۔ کھڑکی میں بیٹھی ہوئی کمالہ نے جو ہی مشل کی روشنی کو کھائی میں 4 مرتبہ لہراتے دیکھا، فوراً اس نے بانسری بجانی شروع کر دی۔ ادھر ارجنگ جو بانسری کی آواز پر کان لگائے بیٹھا تھا، جو ہی اس نے بانسری کی آواز سنی فوراً زہریلے سانپ والے مرتبان کو نکال کر اس منہ پر سے کپڑا ہٹا دیا۔ یہ وہ سانپ تھا جو بانسری کی ایک خاص دھن پر لگا ہوا تھا۔ اسے عادت ڈال دی گئی تھی کہ جو ہی بانسری کی خاص دھن بجے وہ باہر آ کر اس کی طرف چلنا شروع کر دے۔ سانپ مرتبان کے اندر بیٹھا تھا، جو ہی اس نے بانسری کی آواز سنی سانپ نے آہستہ آہستہ مرتبان سے باہر آنا شروع کر دیا۔ ارجنگ اسے بالکل کھڑکی کے نیچے لے کر بیٹھا ہوا تھا۔ اوپر مکار کمالہ ابھی کھڑکی کے باہر منہ کر کے بانسری بجا رہی تھی۔ سانپ نے مرتبان میں سے نکل کر بانسری کی آواز کے ساتھ ساتھ رینگنا شروع کر دیا۔ وہ دیوار پر رینگتا ہوا اوپر چڑھ رہا تھا۔ ارجنگ نے مرتبان کھائی میں پھینک دیا اور خود درختوں کے نیچے گھوڑوں کے پاس کھڑا ہو گیا۔ وہ اپنے ساتھ ایک گھوڑا کمالہ کے لیے فالتو لایا تھا۔ سانپ کھڑکی کے پاس پہنچ گیا تھا۔ کمالہ اوپر کھڑکی میں بیٹھی برابر بانسری بجا رہی تھی۔ اب کمالہ نے بھی سانپ کو دیوار پر اوپر چڑھتے دیکھ لیا تھا۔ سانپ کھڑکی کے پاس آ گیا۔ کمالہ بانسری بجاتی وہاں سے اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ سانپ کھڑکی میں آ کر رک گیا۔ اس نے اپنا پھن اٹھا کر کمرے کے اندر دیکھا اور چپکے سے نیچے اتر کر جدھر سے بانسری کی آواز آ رہی تھی ادھر کو چلنے چلا۔ اب ذرا ماریا کا حال سنیں کہ وہ کہاں ہے۔ ماریا اپنی بارہ دری میں لیٹی ہوئی امبر اور ناگ کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اسے نیند نہیں آ رہی تھی کیونکہ گرمی اور مچھر بہت تھے۔ وہ اٹھ کر محل کی دیوار کے اوپر ٹہلنے لگی۔ اچانک اسے بانسری کی آواز سنائی دی۔ وہ چوکنی ہو گئی کیونکہ یہ اسی بھیانک اور منحوس بانسری کی آواز تھی جس کے بارے میں ماریا نے ارجنگ اور ورشا کی زبانی بہت کچھ سن رکھا تھا اور جس کے بارے میں اسے معلوم تھا کہ یہ ولی شہزادے کو ہلاک کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ ماریا جلدی سے بارہ دری سے نیچے آ گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ بانسری کی آواز اس طرف سے آ رہی ہے جس طرف ولی شہزادے کا کمرہ ہے۔ ماریا ایک پل ضائع کیے بغیر وہاں سے شہزادے کے کمرے کی طرف بھاگی۔ راستے میں اس کے بھاگتے ہوئے قدموں کی آواز سن کر پہرے دار چوکس ہو کر بولا، کون ہے؟ بولو نہیں تو نیزہ مار دوں گا۔ ماریا پہرے دار کو نظر تو نہیں آ رہی تھی لیکن اس نے ماریا کے بھاگنے کی آواز سن لی تھی۔ ماریا خاموش ہو گئی اور دبے پاؤں آگے بڑھنے لگی۔ پہرے دار نے ادھر ادھر دیکھا اور بڑا حیران ہوا کہ یہ آواز کیسی تھی، جیسے اس نے جاگتے ہوئے کوئی خواب دیکھا ہو۔ ماریا جلدی جلدی غلام گردش میں آ گئی۔ یہاں اندھیرا تھا، صرف دور ایک لیمپ جل رہا تھا۔ راستے میں موٹا پہرے دار ڈھال سرانے رکھے سو رہا تھا۔ ماریا کو اس پر بڑا غصہ آیا کیونکہ اس نے سارے راستے کو گھیر رکھا تھا۔ ماریا چاہتی تھی کہ اس کے پیٹ پر پاؤں رکھ کر بھاگ جائے، مگر یہ وقت مذاق اور دل لگی کا نہیں تھا کیونکہ پہرے دار اٹھ کر شور مچا سکتا تھا۔ بانسری کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ ماریا اب شہزادے کے کمرے کے قریب پہنچ چکی تھی۔ اس نے کمرے کے دروازے پر کان لگا کر سنا، بانسری کی آواز رک گئی۔ اس نے دروازے کو آہستہ سے دھکا دیا تو دروازہ کھل گیا۔ اس نے پردہ ایک طرف ہٹایا تو اندر کا منظر دیکھ کر کانپ کر رہ گئی۔ شہزادہ اپنی پلنگ پر میٹھی نیند سو رہا تھا۔ ایک سیاہ کالا سانپ اپنا پھن پھیلائے شہزادے کے چہرے پر جھوم رہا تھا۔ کمالہ کھڑکی سے باہر رسی کی سیڑھی پر اتر رہی تھی۔ ماریا کے لیے یہ بڑا نازک وقت تھا۔ اگر وہ بھاگ کر اندر جاتی تو خطرہ ہے کہ سانپ گھبرا کر شہزادے کو ڈس نہ لے۔ اگر رک کر انتظار کرتی ہے تو ہو سکتا ہے سانپ پھر بھی اسے کاٹ لے۔ ادھر کمالہ کو گرفتار کرنا بھی ضروری تھا۔ ماریا قدم قدم آگے بڑھنے لگی۔ اس نے دیوار پر لٹکتی ہوئی تلوار نکال کر ہاتھ میں لے لی اور آہستہ چلتی ہوئی سانپ کے پیچھے آ گئی۔ غنیمت کی بات یہ تھی کہ وہ سانپ کو نظر نہیں آ رہی تھی، مگر سانپ نے اس کی موجودگی کو محسوس کر لیا تھا۔ ماریا پیچھے سے آ کر سانپ پر حملہ کرنے ہی والی تھی کہ سانپ نے ایک سیکنڈ کے اندر لپک کر شہزادے ولیعہد کی گردن پر ڈس دیا۔ ماریا کے منہ سے ایک چیخ نکل گئی۔ اس نے تلوار کا ایک ہی ہاتھ مار کر سانپ کے 2 ٹکڑے کر دیے اور شور مچا دیا۔ شہزادے کو سانپ نے کاٹ کھایا، شہزادے کو سانپ نے کاٹ کھایا۔ ماریا نے جھک کر کھڑکی میں دیکھا، رسی کی سیڑھی پر کمالہ نیچے اتر رہی تھی۔ اس نے تلوار مار کر رسی کاٹ دی مگر کمالہ زمین کے قریب پہنچ چکی تھی۔ جھاڑیوں میں سے ارجنگ نے نکل کر اسے گھوڑے پر بٹھایا اور گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے نکل کر اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ شاہی محل میں ہر طرف ایک شور مچ گیا۔ ملکہ، بادشاہ، وزیر اور درباری سبھی شہزادے کے کمرے کی طرف بھاگے۔ ماریا کو یقین تھا کہ ولی عہد شہزادہ سانپ کے زہر سے بچ نہیں سکے گا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ شہزادے کے قاتلوں کا پیچھا کرے گی تاکہ انہیں گرفتار کر کے سزا تو دلوائی جا سکے۔ اس نے شاہی محل سے نکل کر ایک گھوڑا پکڑا اور جس طرف ارجنگ اور کمالہ گئے تھے ادھر کو روانہ ہو گئی۔ رات کا اندھیرا چاروں طرف پھیلا ہوا تھا۔ ارجنگ اور کمالہ خدا جانے کس طرف غائب ہو گئے، مگر ماریا اندازے کے مطابق ویران سڑک پر جنگل میں گھوڑا سر پر دوڑائے بھاگی جا رہی تھی۔ ادھر محل میں شہزادے کو سانپ کاٹنے کی خبر امبر اور ناگ کو بھی لگی۔ ناگ اسی وقت امبر کو ساتھ لے کر شہزادے کے کمرے میں آ گیا۔ غم کے مارے ملکہ تو بے ہوش ہو چکی تھی اور بادشاہ سر جھکائے بیٹھا تھا۔ درباری اداس تھے۔ ننھا شہزادہ پلنگ پر پڑا آخری سانس لے رہا تھا۔ سانپ کا زہر اپنا اثر کر چکا تھا، اب اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی تھی۔ شاہی حکیم اس کے اوپر جھکے ہوئے اپنا زور لگا رہے تھے مگر سب ناکام ہو گئے۔ ناگ نے اندر داخل ہوتے ولی عہد شہزادے کو غور سے دیکھا اور اس جگہ کا معائنہ کیا جہاں زہریلے سانپ نے کاٹا تھا۔ ناگ نے شاہی حکیموں کو پرے ہٹا دیا۔
शहजादे की गर्दन के जख्म पर उंगली रखी और आंखें बंद कर ली। शहजादे का जिस्म नीला पड़ गया था और सांस उखड़ना शुरू हो गया। उसके बचने की कोई उम्मीद न थी। शाही हकीम ने नाग के कंधे पर हाथ रखकर कहा, बेटा अब कुछ नहीं हो सकता। नाग ने कहा, मुझे कोशिश कर लेने दीजिए। दूसरे दाढ़ी वाले हकीम ने कहा, बेटा जहाँ इतने इतने हकीम नाकाम हो गए वहाँ तुम इसका इलाज क्या करोगे? सांप बड़ा जहरीला था, जहर अपना काम कर चुका है। नाग ने हकीम की तरफ देखकर मुस्कुरा कर कहा, घबराए नहीं हकीम जी, सांप का सारा जहर अभी बाहर आ जाएगा और शहजादा फिर से जिंदा हो जाएगा। शहजादे का जिंदा हो जाने की आवाज़ सुनकर बादशाह ने नाग की तरफ देखा और कहा, नाग मेरी सारी दौलत ले लो और मेरे बच्चे को जिंदा कर दो, मैं अपनी सारी बादशाह तुम्हारे कदमों में रख सकता हूँ। नाग ने कहा, बादशाह सलामत बेफिक्र रहें, मुझे दौलत की ज़रूरत नहीं, मैं अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ, मुझे अपना फ़र्ज़ अदा करने दें। नाग ने सांप के कांटे के जख्म पर उंगली रखकर आंखें बंद करके मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। देखते ही देखते जख्म का मुंह खुल गया और उसमें से सब्ज रंग का जहर बाहर निकलने लगा। जो जो जहर बाहर निकल रहा था, शहजादे की हालत बेहतर होती जा रही थी और बदन की निलाहट दूर होती जा रही थी और उसका सांस फिर से ठीक चलने लगा। थोड़ी देर बाद शहजादे के जिस्म से सारा जहर बाहर निकल गया और उसने आंखें खोल दी। नाग परे हट गया और बादशाह की तरफ देखकर बोला, लीजिए बादशाह सलामत, वली है, तंदुरुस्त हो गया। अब अगर इसे जिंदगी में कभी सांप ने काटा तो इस पर जहर का कभी असर नहीं होगा। बादशाह ने नाग को गले लगा लिया और अपने शहजादे को चूमते हुए कहने लगा, नाग मैं तुम्हारा यह एहसान उम्र भर नहीं भूलूंगा। मलिका को होश में लाने के बाद यह बताया गया कि शहजादा बिल्कुल ठीक है। खुशी के मारे उसका चेहरा लाल हो गया। उसने अपने शहजादे को गले से लगाया और नाग का बेहद शुक्रिया अदा किया। सारे हकीम हैरान रह गए कि इस नौजवान के पास ऐसा कौन सा जादू है कि जिसकी मदद से इसने शहजादे के जिस्म से सारा जहर निकालकर बाहर फेंक दिया। बादशाह ने अपने शाही हकीमों की तरफ नफरत से देखकर कहा, तुम सब लोग अहमक और मेरे दरबार में बैठे रोटियां तोड़ रहे हो। मैं आज से तुम्हें हुक्म देता हूं कि खबरदार, तुम्हें दरबार में आने की इजाज़त नहीं, घर पर बैठे रहा करो। शाही हकीमों पर तो जैसे पानी पड़ गया। एक वेद करतास तो बेहद जल कर रह गया। उसने दिल में अहद कर लिया कि वो अपने और सारे हकीमों की बेइज्जती का बदला लेने के लिए नाग को ज़रूर नीचा दिखाकर रहेगा, ख्वाह उसे कितनी बड़ी साजिश क्यों न करनी पड़े। उस वक्त वो बादशाह के हुक्म के मुताबिक वहाँ से चला गया, लेकिन उसके दिल में नफरत और इंतकाम का लावा अंदर ही अंदर खोलना शुरू हो गया। नाग और अंबर ने बादशाह से इजाज़त ली और वापस अपने कमरे में आ गए। उन्होंने मारिया के बारे में बातें करते हुए महसूस किया जैसे ही मारिया शाही महल में आ चुकी है, मगर इत्तेफाक से उनसे उसकी मुलाकात नहीं हो सकी। अंबर ने कहा, वो ज़रूर शहजादे के कमरे में आई थी। आखिर शोर किसने मचाया था कि शहजादे को सांप ने डस लिया है? अगर वो मौजूद ना होती तो शहजादे को कोई ना बचा सकता। और फिर सांप को तलवार के वार से किसने टुकड़े टुकड़े किया? ज़रूर मारिया यहाँ आई थी। नाग ने कहा, अगर वो आई है तो फिर अब कहाँ है? अंबर कहने लगा, ये सारा काम कमाला और अर्जन का है। उन्होंने इस शहजादे को सांप से डसवाने की साजिश की जिसका मारिया को पता चल गया, लेकिन वो इस वक्त शहजादे के कमरे में पहुंची जब सांप शहजादे को डस चुका था। उसने कमाला को बाहर जाता देखा होगा और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे गई होगी। नाग ने कहा, तुम्हारा ख्याल मुझे मुनासिब मालूम होता है, पर अब वो कहाँ होगी? क्या तुम्हारे ख्याल में हमें मारिया के पीछे उसकी मदद को पहुंचना नहीं चाहिए? खुदा न करे वो किसी मुसीबत में न फंस जाए। अर्जंग बड़ा जालिम आदमी है और कमाला बड़ी मक्कार औरत है, वो लोग उसे सख्त नुकसान पहुंचाएंगे। अंबर ने मुस्कुरा कर कहा, शायद तुम भूल गए हो कि मारिया को कोई देख नहीं सकता और वो गायब रहकर जो चाहे कर सकती है। नाग ने बेचैनी से कहा, नहीं नहीं अंबर भाई, मुझे कुछ यकीन हो रहा है कि हमारी बहन मारिया किसी बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है, इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम यहाँ से उसकी तलाश में चल निकलें। कहीं ऐसा ना हो कि पानी सर से गुजर जाए और हम उसकी मदद भी ना कर सकें। अंबर खामोश हो गया। उसे नाग की बातों ने मुतासिर किया। उसने नाग की तरफ देखकर कहा, अगर तुम्हारी यही राय है तो मैं तैयार हूँ। नाग ने कहा, हमें अभी यहाँ से निकल जाना चाहिए। अंबर कहने लगा, लेकिन हमें मारिया की तलाश में उस वक्त रात के अंधेरे में कहाँ जाएंगे? नाग ने जंगल की तरफ मुँह करके कहा, मुझे इस जंगल और पहाड़ों में से मारिया के कपड़ों की खुशबू आ रही है। ये खुशबू आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। अगर हमने देर कर दी तो हो सकता है कि फिर हम मारिया को कभी जिंदगी भर न मिल सकें। ये बात सुनकर अंबर उठ खड़ा हुआ। नाग भाई, अगर ये बात है तो मैं अभी इसी वक्त अपनी बहन की मदद के लिए जाने को तैयार हूँ, आओ मेरे साथ। उसी वक्त बादशाह के हजूर गए। सलाम करने के बाद उन्होंने बताया कि वो एक बेहद ज़रूरी काम के वास्ते 2-4 दिनों के लिए शहर से बाहर जा रहे हैं। बादशाह ने कहा, अभी तो मैं वलीयत शहजादे की सेहत की खुशी में बहुत बड़ा जश्न मनाने वाला था। तुम्हारा होना तो बड़ा ज़रूरी था, इसलिए कि तुम लोगों ने तो मेरे बच्चे की जान बचाई। तुम ना होते तो मुझे किस कदर कमी महसूस होगी। अंबर ने कहा, बादशाह सलामत, ये तो ठीक है, मगर हम मजबूर हैं, काम ऐसा आन पड़ा है कि जाने के बिना कोई चारा नहीं, लेकिन हम वादा करते हैं कि बहुत जल्द वापस आएंगे। बादशाह ने गहरा सांस भरकर कहा, मैं तुम्हारी राह देखता रहूंगा मेरे बच्चों। अंबर और नाग बादशाह से इजाज़त लेकर घोड़ों पर सवार हुए और महल से बाहर निकल आए। शहर से बाहर आते ही उन्होंने घोड़ों को चाबक मारी और उन्हें सरपट दौड़ाते जंगल और टीलों की तरफ रवाना हो गए। नाग इस सफ़र में अंबर की रहनुमाई कर रहा था। वो उसे बताता जाता था कि मारिया के कपड़ों की महक किस तरफ से आ रही है। सफ़र करते करते उन्हें दिन चढ़ाया। एक चौराहे पर पहुंचकर अंबर ने पूछा,
दोस्त यहाँ से 4 सड़कें फट रही हैं, ये बताओ कि हमें किस तरफ जाना है। अंबर भाई, मुझे मारिया के कपड़ों की महक आनी बंद हो गई है, ऐसा लगता है कि वो कहीं गुम हो गई या किसी ज़मीन दोस्त तहखाने में चली गई है। अंबर बोला, फिर क्या करें? नाग ने कहा, मेरा ख्याल है कि हमें इस सड़क पर चलना चाहिए जो समंदर की तरफ जाती है, क्योंकि अर्जंग और कमाला दीवारें चीन की तरफ नहीं जा सकते, वहाँ उन्हें पकड़े जाने का डर है। वो समंदर के रास्ते किसी जहाज या कश्ती पर सवार होकर भागने की कोशिश करेंगे। मारिया भी ज़रूर इसी तरफ गई है। अंबर ने कहा, ठीक है, हम इसी सड़क पर चलेंगे। दोनों दोस्त समंदर की तरफ जाने वाली सड़क पर हो लिए। उधर मारिया के साथ ये हुआ कि वो अर्जंग और कमाले का बराबर पीछा कर रही थी। सुबह हुई, सूरज की रोशनी फैली तो उसने ज़मीन पर 2 घोड़ों के सुमों के निशान देखे। वो समझ गई कि अर्जंग और कमाला इसी तरफ गए हैं। उसका मतलब ये था कि वो ठीक रास्ते पर जा रही थी। वो एक घने जंगल से गुजर रही थी। चलते चलते रास्ते में एक दरिया आ गया। मारिया ने देखा कि दरिया के किनारे 2 इंसानों के घोड़ों से उतरकर चलने फिरने के निशान ज़मीन पर पड़े थे। ये निशान अर्जंग और कमाला के थे। मारिया ने दरिया को लकड़ी और पत्थरों के एक पुल पर से अबूर किया। दरिया के दूसरी तरफ जंगल में से शेर की गरज सुनाई दी। वो रुक गई। आवाज़ पहाड़ी ढलान की सिमत से आई थी। कुछ देर बाद आवाज़ फिर गूंजी। इस दफ़ा शेर की आवाज़ में गुस्सा और तैश भी था। ऐसा लगता था कि उसने किसी जानवर पर हमला किया है। मारिया घोड़े को लेकर आवाज़ की तरफ रवाना हो गई। दोपहर तक जंगल में चलते रहने के बाद उसने अचानक एक झाड़ियों में खून देखा। वो वहाँ गई। झाड़ियों में घुसकर क्या देखती है कि मक्कार औरत और शहजादे वलीअहद पर कातलाना हमले करने वाली कमाला की लाश घास पर पड़ी है, जिसे शेर ने आधा खा लिया था। मारिया का दिल उस औरत के इबरतनाक अंजाम पर कांप उठा। जुल्म का अंजाम यही हुआ करता है। एक कातिल तो अपने अंजाम को पहुंच गया, अब दूसरा बाकी था। मारिया ने अर्जंग का पीछा करना शुरू कर दिया। उसके दिल में बस एक ही लगन थी कि जिस तरह भी हो सके अर्जंग को जिंदा या मुर्दा पकड़कर मलका चीन के हजूर पेश करे, उस गमजदा माँ के पास पेश करे जिसके मासूम बच्चे को उसने हलाक करने का मंसूबा बनाया था। चलते चलते दूर मारिया को पहाड़ी टीले के ऊपर एक इबादत गाह का मीनार दिखाई दिया और वो उसकी तरफ बढ़ने लगी। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो 26वीं किस्त में मुलाहिजा कीजिए, जिसका नाम है पुल टूट गया, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा। नीचे कमेंट में अपने कीमती ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।